दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए मलिक सफ्तार रियाज साहब की एक और दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हुआ हूँ। कहानी पेश करने से पहले आपसे चंद गुजारिशात हैं कि आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स ज़रूर करें। आप क्या काम करते हुए ये कहानियाँ सुनते हैं, हमें ज़रूर बताया करें। हम आपके कमेंट्स के जवाब देंगे और आपके कमेंट्स बहुत ही दिलचस्प होते हैं, जिन्हें पढ़कर बहुत खुशी होती है। और इसके अलावा अगर आप कोई तजवीज़ या कोई राय देना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम आपके लिए बहुत सी जुर्म और सज़ा पर मबनी और इसके साथ साथ माशरती और इखलाकी कहानियाँ भी इस चैनल पर लेके आएंगे। उसके लिए आप जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो के नीचे सुर्ख रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ ही घंटी के बटन को भी दबा दीजिए। उससे ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। शुक्रिया। तो आज हम आपके लिए मलिक साहब की एक दिलचस्प कहानी पेश कर रहे हैं। इस कहानी का नाम है जिन्नज़ादी। मुंशी निज़ामुद्दीन ने दूसरी शादी क्या की, पूरे कस्बे में धूम मच गई। हर शख्स मुंशी निज़ामुद्दीन की शादी पर तबसरा कर रहा था। इस शादी के दो पहलू थे, एक हसीन पहलू था और एक भयानक पहलू। लेकिन उनकी तफसील के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये मामला थाने में कैसे पहुँचा। एक सुबह मुंशी निज़ामुद्दीन थाने में आया और अपनी बीवी के अगवा की रपट दर्ज करानी चाहिए। साथ ही तफ्तीश के सिलसिले में कुछ शराइत भी बताई। हेड क्लर्क ने उसे मेरे पास भेज दिया। मुंशी निज़ामुद्दीन की उम्र 50 साल से कुछ ज्यादा थी। उसकी पहली बीवी फौत हो चुकी थी। 2 बेटे और 3 बेटियां थीं, जिनमें से 2 बेटों और 2 बेटियों की शादी हो चुकी थी। छोटी बेटी मुंशी के पास रहती थी। बेटे शहर में मुलाजमत करते थे और बेटियां अपने घरों में आबाद थीं। मुंशी खाता पीता आदमी था, बल्कि उस जमाने के लिहाज से उसे दौलतमंद कहा जा सकता था। मुझे ये याद नहीं रहा कि वो क्या कारोबार करता था। बज़ाहिर वो बुद्धू नजर आता था, जिसको उर्फ़े आम में यमला भी कहते हैं। उससे बात करके हर शख्स ये समझता था कि उसे बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, लेकिन ऐसा सोचने वाले अमूमन खुद ही बेवकूफ़ बन जाते थे। मलिक साहब, ये मुंशी साहब कहते हैं कि इनकी बीवी अगवा हो गई है। मुझे ये सुनकर ताज्जुब हुआ। मुंशी की शादी को सिर्फ 3-4 महीने हुए थे और शुनीद ये थी कि दोनों बहुत खुश थे। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगवा की अक्सर वारदातों में लड़की की मर्जी शामिल होती है। मैंने कहा, बीवी अगवा हो गई है तो रपट दर्ज कर लो। उसने कहा, रपट तो मैं लिख लेता हूं जी, पर ये मुंशी जी कुछ और भी कह रहे हैं। मैंने पूछा, और क्या बात? उसने कहा, कहते हैं कि जरीना बीबी को इज्जत से बरामद करना है और अगवा करने वाले को कुछ नहीं कहना। मैंने कहा, मुंशी जी आप रपट दर्ज करा दें और बाकी मामला हम पर छोड़ दें। हम कानून के मुताबिक ही कार्रवाई करेंगे। एक आदमी की खातिर कानून नहीं बदला जा सकता। मुंशी ने शलवार कमीज, वास्केट और पुरानी सी टोपी पहन रखी थी। उसकी मूछें झुकी हुई थी और मस्कीनों जैसी थी। ताहम मैंने देखा कि उसने मूछों को रंग किया हुआ था और उसकी शेव भी बनी हुई थी। शादी से पहले वो इस मामले में खासा बेपरवाह था और हफ्ते में एक बार शेव बनवाता था, लेकिन उसने टोपी नहीं बदली थी। उसके किनारों पर चिकनाहट आलूद मैल नजर आ रही थी। वो उन लोगों में से था जो खरीदे हुए माल को आखिरी हद तक इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। उसने कहा, बात यह है जी कि मैं चाहता हूं कि मेरी बीवी सुलह सफाई से घर आ जाए। ज्यादा शोर शराबे से वो और ज्यादा बिगड़ जाएगी। मैंने हंसकर कहा, जो औरत घर से भाग जाए उसके बिगड़ने में क्या कमी बाकी रह जाती है? उसने कहा, मैंने ये तो नहीं कहा कि वो घर से भाग गई है। मैंने कहा, थाने में जो लोग आते हैं वो शुरू में इसी किस्म की बातें करते हैं। जब उन्हें पता चल जाता है कि हमें सब कुछ मालूम है तो वो सीधे रास्ते पर आ जाते हैं। आपकी बातों से अंदाजा होता है कि जरीना अगवा नहीं हुई, खुद गई है। वो आहिस्ता आहिस्ता कुर्सी पर बैठ गया और सोच में पड़ गया। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा, मलिक साहब, बात यह है कि मैं कमज़ोर आदमी हूँ और बिरादरी के लोग इस मामले में मेरा साथ नहीं देंगे, क्योंकि वो शुरू ही से इस शादी के मुखालिफ थे। इसलिए मुझे मजबूरन यहाँ आना पड़ा। मैंने पूछा, बिरादरी के लोग क्यों मुखालिफ थे? वो खिसियाना सा होकर बोला, कोई ख़ास बात नहीं थी। उनका कहना था कि लड़की की उम्र मुझसे कुछ कम है। मैंने दिलचस्पी लेते हुए पूछा, कितनी कम? वैसे बहुत सी बातें मैं पहले से सुन चुका था, लेकिन कुछ उसके मुंह से सुनना चाहता था। उसने मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय कहा, असल में शादी तो है रजामंदी का सौदा और लड़की की उम्र तो मर्द से कम ही होनी चाहिए। हेड क्लर्क ने मजाक के रंग में कहा, ज्यादा फर्क नहीं है जी, सिर्फ 1/4 सदी का फर्क है। उसने कहा, मैं आपको बता चुका हूं कि यह शादी रजामंदी से हुई है, बल्कि मुझसे ज्यादा लड़की की रजामंदी शामिल थी। मेरी रजामंदी सवाब की खातिर थी। लड़की मुतल्लका थी और बड़ी परेशान थी, यानी लड़की तलाक याफ्ता थी और बड़ी परेशान थी। मैंने कहा, अगर लड़की ने अपनी मर्जी से ये शादी की थी तो वो घर छोड़कर क्यों गई है? उसने कहा, मेरा ख्याल है कि किसी के वरगलाने में आ गई है, इसीलिए मैं अगवा की रपट लिखवाना चाहता हूँ।
मैंने कहा, अगवा की रपट में पकड़ धकड़ जरूर होगी। उसने कहा, मलिक साहब आप बादशाह आदमी हैं, अगर आप चाहें तो पकड़ धकड़ के बगैर भी काम हो सकता है। ये नेक काम है, खुदा आपको इसका अजर देगा। कुछ नजराना मैं भी पेश कर दूंगा। हेड क्लर्क ने कहा, सो आपका काम बगैर रपट के भी हो सकता है। मैंने हेड क्लर्क से कहा, तुम जाओ, तुम्हारी जरूरत हुई तो मैं बुलवा लूंगा। हेड क्लर्क तिरछी नजरों से मेरी तरफ देखता हुआ कमरे से निकल गया। मैंने कहा, मुंशी साहब आपकी शादी के बारे में बड़ी कहानियां सुनने में आ रही हैं। असल कहानी क्या है? मैंने सुना है कि जरीना आपसे आधी उम्र की है और खूबसूरत भी है, पढ़ी लिखी और खाते पीते खानदान की फर्द भी है। उसको एक से बढ़कर एक अच्छा रिश्ता मिल सकता था, आपके साथ कैसे बात बन गई? उसने कहा, मलिक साहब ये किस्मत का कोई हेर फेर मालूम होता है, सब मुकद्दर के खेल हैं। मैंने कहा, गोल मोल बातें छोड़ें मुंशी साहब, असल कहानी सुनाएं। कदरे तामुल के बाद वो असल कहानी सुनाने पर तैयार हो गया। इस सिलसिले में कुछ बातें मैं दीगर लोगों की जुबानी सुन चुका था। मुंशी निजाम दीन ने जो कहानी सुनाई वो दूसरी कहानियों से कुछ मुख्तलिफ थी। मैं अपने अल्फाज में ये कहानी आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मुंशी निजाम दीन कारोबार वगैरह के सिलसिले में दूसरे शहरों में जाता रहता था। चंद माह पहले वो लाहौर गया और अपने एक दूर के रिश्तेदार के यहाँ कयाम किया। दूसरे दिन रात के वक्त उसने पड़ोसियों के लड़ने झगड़ने की आवाज़ें सुनी। ये आवाज़ें साथ वाले घर से आ रही थी। उस घर में इरशाद बीबी नामी एक बेवा औरत रहती थी, जिसकी 2 बेटियां थीं। ये औरत भी निजाम दीन के रिश्तेदारों में से थी और पैसे वाली औरत थी। निजाम दीन ने अपने मेज़बान से पूछा, ये आवाज़ें इरशाद बीबी के घर से आ रही हैं? मेज़बान का नाम मोहम्मद सरवर था। उसने जवाब दिया, हाँ, ये आवाज़ें इरशाद बीबी के घर से ही आ रही हैं। उसकी बड़ी बेटी ने घर में बड़ा फसाद डाला हुआ है। उसने पूछा, बात क्या है? मोहम्मद सरवर ने कदरे हैरानी से कहा, आपको नहीं पता, इस लड़की ने पूरे खानदान का नाम डुबो दिया है। तकरीबन 1.5 साल पहले माँ की मर्जी के खिलाफ एक शख्स से शादी कर ली थी। अंदर ही अंदर इश्क और मोहब्बत का चक्कर चल रहा था, लेकिन किसी को पता ही नहीं चला। जब इरशाद बीवी को पता चला तो उसने लड़की पर पाबंदियां लगाने की कोशिश की, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। लड़की ने साफ कह दिया कि वो शादी करेगी तो जहांगीर से करेगी, नहीं तो जहर खा लेगी। इरशाद बीबी भी जिद की पक्की थी। उसने कहा, तू क्या जहर खाएगी? मैं अपने हाथों से तेरा गला घोंट दूंगी। चंद दिन के बाद लड़की घर से भाग गई और माँ को पैगाम भिजवाया कि उसने जहांगीर से सिविल मैरिज कर ली है। अगर वो अपनी इज्जत रखना चाहती हैं तो उसे घर से रुखसत कर दें। जब नौबत यहाँ तक पहुँच जाए तो बड़े बड़ों के शमले नीचे हो जाते हैं। इरशाद बीबी ने रिश्तेदारों से मशवरा किया और लड़की की जिद के सामने सर झुका दिया। कुछ इज्जत रह गई, कुछ चली गई, और जो रह गई थी 1 साल के बाद वो भी जाती रही। लड़की जहांगीर से तलाक लेकर घर आ गई। ये 6-7 महीने पुरानी बात है। निजाम दीन ने पूछा, अब किस बात पर झगड़ा हो रहा है? सरवर ने कहा, इरशाद बीबी बेटी की शादी अपने भाई के बेटे से करना चाहती थी। उसका नाम मसूद अहमद है, पढ़ा लिखा और सुलझा हुआ लड़का है। दोनों की बहुत पहले मंगनी हुई थी। जब जरीना तलाक लेकर घर आ गई तो रिश्तेदारों ने बहुत ताने दिए। चंद माह की खामोशी के बाद इरशाद बीबी ने जरीना के लिए अपने भाई के सामने झोली फैलाई। भाई ने बेटे से पूछा, मसूद पहले तो इनकार करता रहा और उसे इनकार करना भी चाहिए था। जो लड़की उसे रद्द करके अपने आशिक के साथ भाग गई थी वो उसके साथ कैसे शादी कर लेता? लेकिन जब बाप ने जोर दिया और पुप्पी ने मिन्नतें की तो वो राजी हो गया, मगर जरीना ने दोबारा उसे रद्द कर दिया। ये झगड़ा इसी बात पर हो रहा है। अजीब है, मुंशी निजाम दीन ने कहा, क्या लड़के में कोई खराबी है? सरवर ने कहा, आपने मसूद अहमद को देखा होगा, हीरे जैसा लड़का है, सरकारी मुलाजमत है और अच्छी तनख्वाह है, किसी बुराई में नहीं है, सिगरेट तक नहीं पीता। मुझे तो लगता है कि लड़की पर साया है। मैंने इरशाद बीबी से कहा था कि उसे किसी पीर बुजुर्ग को दिखाए, मगर मेरी बात उसकी समझ में नहीं आई। मुंशी निजाम दीन ने अपना ख्याल जाहिर किया कि हो सकता है कि लड़की ने कोई और इश्क शुरू कर दिया हो। यह इश्क भी बड़ी अजीब शय है। सरवर ने कहा, यह भी हो सकता है। इरशाद बीबी के घर से लड़ने झगड़ने की आवाज़ें मुसलसल आ रही थी। कुछ देर के बाद मुंशी निजाम दीन ने अपने मेज़बान सरवर से कहा, अगर आप मशवरा दें तो मैं सलाम दुआ करने इरशाद बीबी के घर चला जाता हूँ। अगर मुनासिब मालूम हुआ तो झगड़ा रफा दफा करने की कोशिश भी करूँगा। मोहम्मद सरवर ने सोचते हुए कहा, देख लें, इरशाद बीबी से हमारी कोई ख़ास रिश्तेदारी नहीं है। मुझे तो आज तक ये भी पता नहीं है कि हमारा उनसे रिश्ता क्या है। मुंशी निजाम दीन ने कहा, मोहम्मद सरवर, असल रिश्ता तो इंसानियत का होता है। मेरा ख्याल है कि मेरे जाने से खुद ब खुद झगड़ा खत्म हो जाएगा। मोहम्मद सरवर ने कोई एतराज़ नहीं किया। मुंशी निजाम दीन उठकर बाहर निकला और इरशाद बीबी के दरवाजे पर दस्तक दी। दस्तक की आवाज़ के साथ ही अंदर से उठने वाली आवाज़ें थम गईं। थोड़ी देर के बाद जरीना की छोटी बहन नसरीन ने दरवाज़ा खोला और मुंशी निजाम दीन को सलाम किया।
मुंशी ने उसके सलाम का जवाब दिया और रस्मी कलमात कहता हुआ अंदर दाखिल हो गया। उसे औरतों से बात करने का खास मलका हासिल था। इरशाद बीबी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। उसे मुंशी निज़ामुद्दीन का बेवक्त आना अच्छा नहीं लगा। उसने नागवारी से मुंशी के सलाम का जवाब दिया और उसे बैठने के लिए भी नहीं कहा, लेकिन मुंशी इतनी आसानी से टलने वाला नहीं था। उसने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, मैं कारोबार के सिलसिले में इधर आया था, सोचा आपको भी सलाम करता चलूं। इरशाद बीवी ने बेजारी से कहा, आप सलाम कर चुके हैं और मैं आपके सलाम का जवाब दे चुकी हूं। दूसरे लफ्ज़ों में उसने अपनी नापसंदीदगी का वाज़ेह तौर पर इजहार कर दिया था। नसरीन अभी तक दरवाजे में खड़ी थी, गोया इस बात की मुंतजिर थी कि मुंशी बाहर निकले और वह दरवाज़ा बंद करे। जरीना कोने में बैठी थी और मुंशी की आमद से लाताल्लुक सी नज़र आ रही थी। मुंशी ने कहा, आपा जी आप मुझसे कुछ खफा मालूम होती हैं। वो इरशाद बीबी से 13-14 साल छोटा था और उसे आपा जी ही कह सकता था। इरशाद बीबी ने कहा, मुझे आपसे खफा होने की क्या ज़रूरत है, आप अपने घर में खुश, हम अपने घर में खुश। मुंशी ने कहा, बात तो 16 आने ठीक है, मगर आपके घर में मुझे खुशी नज़र नहीं आ रही, और सच पूछें तो खुश मैं भी नहीं हूँ। जब से मेरी बीवी फौत हुई है मेरे घर की रौनकें ही ख़त्म हो गई हैं। इरशाद बीबी ने कहा, रौनकें ख़त्म हो गई हैं तो हम क्या करें, आप पैसे वाले आदमी हैं, दूसरी शादी कर लें। मुंशी ने कहा, मैं बुद्धू सा आदमी हूँ, अब मुझे कहाँ रिश्ता मिलेगा। उसके होठों पर खिसियानी सी हंसी नमदार हो गई। वैसे भी इस उम्र में शादी करते हुए कुछ शर्म सी आती है। नसरीन को उसकी बात पर हंसी आ गई। वो मुंह पर हाथ रखकर कमरे से निकल गई। इरशाद बीबी ने गहरा सांस लिया, मगर मुंह से कुछ नहीं बोली। मुंशी ने कहा, अगर आप बुरा ना माने तो कुछ अर्ज करूं, और जवाब का इंतजार किए बगैर अपनी बात जारी रखी। कहने लगा, जवान औलाद के मामलात कभी कभी बहुत उलझ जाया करते हैं, खसूसन जब माँ बाप में से किसी एक का साया सर से उठ जाए। मुझे इस बात का ज़ाती तजुर्बा है। बीवी के वफात के बाद मैंने औलाद से बड़ी तकलीफ़ें उठाई हैं, बल्कि अब तक उठा रहा हूँ, और इन तकलीफ़ों से मैंने बहुत कुछ सीखा है। यह सुनकर जरीना ने ज़ोर से की आवाज़ निकाली और सर झटकती हुई कमरे से निकल गई। निज़ामुद्दीन ने बात जारी रखते हुए कहा, मेरी बात से कोई गलत मतलब न निकालें। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो दूसरों का घर जलता देखकर आग तापने बैठ जाते हैं। थोड़ी देर पहले मैं सरवर भाई के घर में बैठा था तो इधर से कुछ झगड़ने की आवाज़ें आ रही थी। घर में बैठे हुए आदमी को तो पता नहीं चलता कि उसके बोलने की आवाज़ कितने कानों तक पहुंच रही है, फिर सुनने वाले ज़रा सी बात का कुछ से कुछ बना देते हैं। मैं बुद्धू सा आदमी हूँ और आपको कोई बहुत अच्छा मशवरा नहीं दे सकता, लेकिन बुजुर्गों ने कहा है कि मशवरा ज़रूर कर लेना चाहिए। अगर कोई इंसान ना मिले तो दीवार से ही मशवरा कर लेना चाहिए, और सच पूछें तो ये भी बड़ी हिकमत की बात है। तभी मुंशी को दरवाजे के पास से खुसर फुसर की आवाज़ सुनाई दी। दोनों लड़कियां दरवाजे की ओट में खड़ी उसकी बातें सुन रही थीं। जरीना ने नसरीन की किसी बात के जवाब में कहा, अरे चल, बुद्धू आदमी से इससे अच्छी बात की उम्मीद भी नहीं रखनी चाहिए। ये बात मुंशी ने भी सुन ली। हंसकर बोला, दीवार से मशवरा करने वाली बात मेरी नहीं, बुजुर्गों की कही हुई है। मैं कभी कभी इस नसीहत पर अमल करता रहता हूँ। एक दफ़ा मेरा बड़ा बेटा एक मामले में ज़िद पर उतर आया। मैंने उसे बहुत समझाया, मगर वो अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। उस वक्त वो 10वीं जमात में पढ़ता था और इम्तिहान में 1.5-2 महीने बाकी थे। उसने अपनी ज़िद की वजह से मुझे इतना परेशान किया कि मैंने उसे घर से निकालने का फ़ैसला कर लिया। बात ऐसी थी कि मैं किसी से मशवरा भी नहीं कर सकता था। दूसरी मुसीबत यह थी कि मेरी बीवी भी बेटे की तरफदारी कर रही थी। गुस्से में मेरी बड़ी बुरी हालत हो रही थी। मैं अपने कमरे में गया और छड़ी उठा ली। मैंने फैसला कर लिया था कि उस नाफरमान को मार मार के घर से निकाल दूंगा, और जो कोई उसकी हिमायत करेगा उसे भी घर से निकाल दूंगा। मगर अचानक मुझे दीवार से मशवरा करने वाली बात याद आई। मैं पलंग पर बैठ गया और ईंटों की बनी हुई दीवार को घूरने लगा। दिल ने कहा, यह बेजान दीवार मुझे क्या मशवरा देगी। अचानक मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, पूछ कर तो देखो। मैं घबरा कर इधर उधर देखने लगा। पता नहीं दीवार बोली थी या मेरे कान बजने लगे थे। मैं उठकर दीवार के करीब गया और कहा, मैंने अपने नाफरमान बेटे को घर से निकालने का फैसला कर लिया है, बोल तू क्या कहती है। दीवार ने कहा, बेटा तो फिर भी तुम्हारा ही कहलाएगा। मैंने कहा, मैं ऐसे नाखल्फ बेटे को आग कर दूंगा, उससे कोई ताल्लुक वास्ता नहीं रखूंगा। दीवार बोली, बेटा गलत रास्ते पर पड़कर जेल चला गया तो लोग कहेंगे मुंशी निज़ामुद्दीन का बेटा चोर और डाकू है। अगर मोहताज होकर हाथ फैलाने पर मजबूर हो गया तो लोग कहेंगे कि मुंशी निज़ामुद्दीन का बेटा मंगता है। उस वक्त तुम्हें ज़्यादा तकलीफ होगी। नादान के साथ नरमी कर, आहिस्ता आहिस्ता समझ जाएगा, बस। उसके बाद मेरा गुस्सा ठंडा हो गया और मैंने बेटे को उसके हाल पर छोड़ दिया। इरशाद बीबी बड़ी तवज्जो से मुंशी की बातें सुन रही थी और घर की फ़ज़ा में जो तनाव पाया जाता था वो ख़त्म हो गया था। दोनों लड़कियां भी संजीदा नजर आ रही थी।
नसरीन ने पूछा, दीवार वाकई बोली थी या कोई शख्स दीवार के पीछे से बोल रहा था? मुंशी ने कहा, यह बात मेरी समझ में भी नहीं आई थी। बहुत दिनों के बाद इसका जवाब मुझे एक बुजुर्ग से मिला। उस बुजुर्ग ने मेरे सवाल के जवाब में कहा कि इंसान के फैसले दिल और दिमाग के ताबे होते हैं। नादान दिल के फैसलों पर अमल करता है और दाना दिमाग के फैसलों पर अमल करता है। जब आदमी गुस्से और तैश की हालत में होता है तो उस वक्त उसका दिमाग बंद हो जाता है और मुकम्मल तौर पर दिल का गुलाम बन जाता है और दिल उस वक्त शैतान के कब्जे में होता है। ऐसे मौका पर वो जो काम करता है वो शैतानी काम होता है। लेकिन जब वो दीवार के सामने बैठकर सवाल करता है तो उसका पहला मतलब ये होता है कि उसने दिल के फैसले को पूरी तरह तस्लीम नहीं किया। दोम सवाल करने से उसका तैश कुछ कम हो जाता है और दिमाग खुलना शुरू हो जाता है। उस वक्त दिल सवाल करता है और दिमाग जवाब देता है। यह है दीवार से मशवरा करने का मतलब। मुंशी की बातों से इरशाद बीबी का दिमाग भी खुल गया था। उसने उसके लिए लस्सी पानी का इंतजाम किया और बगैर किसी झिझक के उसे घर की बातें बताने लगी। मुंशी ने इत्मीनान से सारी बातें सुनी, फिर बोला, जरीना ने बिल्कुल सही फैसला किया है। इरशाद बीबी ये बात सुनकर हैरत से मुंशी को घूरने लगी, लेकिन जरीना खुश हो गई। उसने सोचा कि एक तो हिमायती मिला। इरशाद बीबी ने कहा, मुंशी जी ये आप क्या कह रहे हैं? मसूद मेरे भाई का बेटा है और बहुत अच्छा लड़का है। मैंने उसे बहुत मुश्किल से शादी पर राजी किया है। मुंशी ने कहा, मसूद यकीनन बहुत अच्छा लड़का है, मैंने उसे देखा हुआ है, लेकिन असल मसला कुछ और है। इस शादी से आपका मकसद यह है कि बेटी भी सुखी रहे और आप भी खुश रहें, लेकिन हकीकत में ऐसा होगा नहीं। ना ये सुखी रहेगी और ना आपको खुशी मिलेगी। चूंकि जरीना मसूद को एक दफ़ा रद्द कर चुकी है, इसलिए वो दिल से इसे कभी कबूल नहीं करेगा और बात बात पर इसे तलाक के ताने देगा। कुछ अरसे के बाद ये बात दोनों खानदानों में झगड़े और दुश्मनी का बायस बन जाएगी। वो तकलीफ इस तकलीफ से बहुत ज्यादा होगी। इरशाद बीबी ने कहा, फिर मैं इस लड़की का क्या करूं? किस जहन्नम में झोंकूं इसको? इस तरह तो ये हर जगह इनकार कर देगी। मैं इसे कब तक घर में बिठाए रखूंगी? मुंशी ने जरीना को आवाज देकर अंदर बुलाया और पूछा, बीबी तुम्हारी मर्जी क्या है? कहीं ना कहीं तो शादी करनी ही पड़ेगी। उसने कहा, जब वक्त आएगा तो देखा जाएगा। इरशाद बीबी ने कहा, सुन रहे हैं आप इसकी बातें? अभी इसकी शादी का वक्त नहीं आया, जरा इसकी उम्र तो देखें। मुंशी ने जरीना से पूछा, वक्त कब आएगा? उसने जवाब दिया, जब मुकद्दर में होगा। और अचानक बेसाख्ता कहका लगाया, बोली, ये बात तो मैं आपसे भी पूछ सकती हूँ, दूसरी शादी तो आपको भी करनी है। मुंशी हक्का बक्का रह गया। उसे लड़की से इतनी बेबाकी की तवक्को नहीं थी। वो हैरत से उसका मुंह तकने लगा। जरीना निहायत बेहिजाबी से उसकी आंखों में आंखें डालकर देख रही थी और शायद यही वो लम्हा था कि मुंशी को उसकी आंखों में कुछ और नजर आ गया। इरशाद बीबी ने बेटी को डांट कर अंदर भिजवाया। मुंशी ने संभलते हुए कहा, आपा जी, जरीना के ऊपर साया है, इसके अंदर कोई और बोल रहा है। इरशाद बीबी ने घबरा के कहा, खुदा खैर करे, मैं भी कुछ दिनों से यही महसूस कर रही हूँ। कभी कभी अजीबोगरीब बातें करने लगती है। एक दिन कह रही थी कि अगले साल ये 50 साल की हो जाएगी। मुंशी ने राजदाराना लहजे में कहा, तो फिर मेरा अंदाजा बिल्कुल सही है, इस पर किसी जिन का साया है। आप इसे किसी पीर के पास ले जाएं, बल्कि ऐसा करें 2-3 हफ्ते के लिए हमारे घर आ जाएं। हमारे इलाके में एक पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, वो चंद रोज अमल करके इसका जिन निकाल देंगे। इरशाद बीबी मुंशी निजामुद्दीन के साथ जाने पर तैयार हो गई। 3 रोज के बाद जब मुंशी निजामुद्दीन वापस आया तो इरशाद बीबी और उसकी दोनों बेटियां भी उसके साथ थीं। उसने अपने हवेली नमा मकान में उनके लिए 2 कमरे साफ करवा दिए और चंद रोज तक उनकी खूब खातर मदारत करता रहा। घर में उसकी छोटी बेटी सईदा के सिवा कोई नहीं था। खिदमत के लिए नौकर चाकर मौजूद थे। 5-6 रोज के बाद वो जरीना को एक बुजुर्ग के पास ले गया। इरशाद बीबी भी साथ थी। बुजुर्ग का नाम हकीम नजमुद्दीन था। वो कोई पेशावर पीर या आमिल कामिल नहीं था, सिर्फ खानदानी हकीम था और तिब्बे यूनानी से इलाज करता था। उसने जरीना का मुआयना किया और मामूल के मुताबिक दवा दे दी, साथ कुछ परहेज वगैरह भी बताया। अजीब बात यह हुई कि दवा के 3 रोज बाद जरीना को दौरे पड़ना शुरू हो गए। ये बताना मुश्किल था कि दौरे असली थे या नकली। इरशाद बीबी बहुत परेशान हो गई। उसने निजामुद्दीन से कहा, आपने तो कहा था कि हकीम साहब बहुत पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, इनकी दवा ने तो उल्टा असर किया है। मुंशी ने इरशाद बीबी को तसल्ली देते हुए कहा, दवा ने बहुत अच्छा असर किया है, जिनको इसी दवा से तकलीफ पहुंची है और यही दौरा पड़ने की वजह है। मुझे यकीन है कि चंद रोज बाद जिन जरीना का पीछा छोड़ देगा। इरशाद बीबी इस वजाहत से किसी कदर मुतमईन हो गई। उसके बाद जो वाकयात पेश आए उनमें कुछ इख्तलाफ है। मुंशी निजामुद्दीन के बयान के मुताबिक 8वें या 9वें रोज रात के 10 बजे किसी ने उसे झंझोड़ कर जगा दिया। वो मार्च का महीना था और रात के वक्त ठंड हो जाती थी। मुंशी आंखें मलता हुआ उठ बैठा और अंधेरे में झंझोड़ने वाले को पहचानने की कोशिश करने लगा।
सहन में जलने वाले बल्ब की वजह से कमरे में मध्यम उजाला हो रहा था। मुंशी ने देखा कि उसे जगाने वाली जरीना थी। वो हसीन लड़की थी और रात के वक्त कुछ ज्यादा ही पुरकशिश लग रही थी। मुंशी ने घबरा कर कहा कि क्या हुआ, क्या हुआ? तुम इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रही हो? जरीना ने खड़ी बोली में कहा, मैं तुमसे एक बात करने आया हूं, जरा अपने होशो हवास ठीक कर लो। मुंशी ने कहा, तुमको इस वक्त यहां नहीं आना चाहिए था, ये मुनासिब नहीं है। आओ मैं तुम्हें तुम्हारी अम्मी के पास छोड़ाऊं। तुम होश में नहीं हो, किसी ने तुम्हें यहां देख लिया तो अच्छा नहीं होगा, हम दोनों बदनाम हो जाएंगे। मुंशी ने उठकर जूता पहना और जरीना को दरवाजे की तरफ ले जाने की कोशिश की। उसने देखा कि जरीना ने सुर्ख जोड़ा पहना हुआ था और उसकी आंखें अंधेरे में चमक रही थी। बैठो, उसने तहकमाना लहजे में कहा, मुझे इसी वक्त बात करने का हुक्म हुआ है। अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगे तो मैं चीखना शुरू कर दूंगा। मुंशी जल्दी से बैठ गया और बोला, जो कुछ कहना है जल्दी से कहो और वापस चली जाओ, ये तुम्हारी इज्जत का मामला है। जरीना थोड़ी सी आगे झुकी और ससराती आवाज में बोली, मुझे तुम्हारे साथ शादी करने का हुक्म मिला है। मुंशी ने अटक अटक कर कहा, शादी मेरे साथ? ये कैसे हो सकता है? मैं तुमसे दुगनी उम्र का आदमी हूं, मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता। लोग क्या कहेंगे? मैं तुम्हारी मां को क्या मुंह दिखाऊंगा? खुदा के लिए यहां से जाओ, तुम अपने हवास में नहीं हो। इस मामले पर फिर कभी बात करेंगे। उसने कहा, फिर कब? कल सुबह। ठीक है, भूल ना जाना, जरीना ने कहा और कमरे से निकल गई। मुंशी जल्दी से दरवाजा बंद करने के लिए उठा, तभी उसने देखा कि जरीना अपने कमरे की तरफ जाने के बजाय बरामदे से निकलकर सहन वाले दरवाजे की तरफ जा रही थी। वो दबे पांव आगे बढ़ा और तारीकी में रुककर बाहर देखने लगा। जरीना सहन में उगे हुए जामुन के पेड़ के नीचे जाकर रुक गई और सरगोशी में किसी से बात करने लगी। मुंशी खौफ के बायस आगे नहीं बढ़ा, ताहम उसने जामुन की तारीकी में एक दूसरा साया भी देखा। वो ये नहीं जान सका कि वो साया किसी इंसान का था, जिन का था या महज उसका वहम था, क्योंकि थोड़ी देर के बाद दूसरा साया या हयोला तारीकी में तहलील हो गया और जरीना वापस रवाना हो गई। अगली सुबह मौसम खुशगवार था और नाश्ते की मेज पर सब खुश नजर आ रहे थे। ताहम मुंशी को यूं महसूस हो रहा था कि रात को उसने कोई डरावना ख्वाब देखा था। जरीना भी बिल्कुल ठीक नजर आ रही थी और सबसे हंस हंस कर बातें कर रही थी। नाश्ते के बाद इरशाद बीबी ने अलहदगी में निजामुद्दीन से कहा, खुदा का शुक्र है कि आज जरीना बेटी बिल्कुल ठीक है, हकीम साहब की दवा ने अच्छा ही असर किया है। हाँ, लगता तो यही है। मुंशी रात के वाक़े का जिक्र करना चाहता था, मगर उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि बात कैसे शुरू करे। उसने कहा, आप रात को कितने बजे सोई थी? इरशाद बीबी ने कहा, मैंने घड़ी तो नहीं देखी, मगर मैं रात को तकरीबन 9 बजे सो गई थी। मुंशी ने पूछा, जरीना और नसरीन भी आपके साथ ही सो गई थी? इरशाद बीबी ने कहा, हाँ, वो दोनों मुझसे पहले बिस्तर पर लेट गई थी। फिर पूछने लगी, क्या कोई ख़ास बात है? मुंशी ने कहा, नहीं, कोई ख़ास बात नहीं है। रात के 10 और सवा 10 बजे के दरमियान मैंने सहन में किसी के चलने की आवाज़ सुनी थी। हो सकता है कि नसरीन या जरीना में से कोई उठकर बाहर गई हो। इरशाद बीबी ने कहा, आपकी बात से याद आया कि रात मेरी भी आंख खुल गई थी और मैंने खिड़की से भी बाहर झांका था। उस वक्त सहन में पौधों के नीचे एक बकरी चल रही थी। मैं समझ गई कि बकरी की आवाज़ से ही मेरी आंख खुली होगी। मुंशी ने हैरानी से पूछा, क्या आपको यकीन है कि आपने वाकई बकरी देखी थी? कहने लगी, मेरा ख्याल है कि वो बकरी ही थी। वैसे पौधों के नीचे अंधेरा था, इसलिए मैं अच्छी तरह देख नहीं सकी। इसमें हैरानी की क्या बात है? मुंशी ने कहा, हैरानी की बात यह है कि हमारे घर में कोई बकरी नहीं है। हो सकता है कि वो कोई इंसान हो जिसे आप अंधेरे की वजह से बकरी समझी हो। इरशाद बीबी ने कहा, मैंने उसकी आवाज़ भी सुनी थी, उसने बकरी की तरह मैं की आवाज़ निकाली थी। मुंशी ने कहा, एक बात तो बताएं, रात को जरीना किसी काम से बाहर निकली थी? उसने कहा, नहीं, मैंने उसे बाहर निकलते नहीं देखा। मुंशी ने इस मामले में ज्यादा कुरेदना मुनासिब नहीं समझा। उसने मुलाजमों को बुलाकर बकरी के बारे में पूछा, मगर सब ने लाइल्मी का इजहार किया। किसी ने हवेली में बकरी नहीं देखी थी, ना ही किसी ने बकरी पाली हुई थी। 8 बजे मुंशी कारोबार के सिलसिले में बाहर चला गया और तकरीबन 11 बजे वापस आया। उसका जहन रात वाले वाकयात में उलझा हुआ था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मामला क्या था। जरीना पर वाकई साया था या वो कोई चाल चल रही थी। इरशाद बीबी बरामदे में बैठी चावल साफ कर रही थी। मुंशी ने उसे सलाम किया और रस्मी कलमात के बाद लड़कियों के बारे में पूछा। इरशाद बीबी ने जवाब दिया, थोड़ी देर पहले दोनों सईदा के साथ बागीचे की सैर कर रही थी, इधर ही कहीं होंगी। मुंशी आगे बढ़ गया। जैसे ही उसने अपने कमरे में कदम रखा, उसके कानों में चूड़ियां खनकने की आवाज आई। तभी उसने देखा कि जरीना उसके कुशादा पलंग पर लेटी हुई थी। उसका रेशमी लिबास बेतरतीब हो रहा था। मुंशी उसके जिस्म से नजरें चुराते हुए बोला, तुम यहाँ क्या कर रही हो? जरीना ने कहा, कुछ नहीं, यूं ही आराम कर रही थी। जरीना उठकर बैठ गई।
آپ نے رات والی بات پر غور کر لیا؟ منشی نے کہا تم ہوش میں تو ہو، میرا تمہارا کیا جوڑ ہے؟ زرینہ نے انگڑائی لی اور بولی منشی جی جوڑے آسمان پر بنتے ہیں، مجھے یہی حکم ملا ہے اور یہی حکم اوپر سے ملا ہے۔ منشی اگرچہ پرانے خیالات کا آدمی تھا اور پرائی عورت کی طرف دیکھنا مناسب نہیں سمجھتا تھا، مگر اس لڑکی کی ادائیں اسے بری طرح متاثر کر رہی تھی۔ اس نے کہا میں اس بات کو نہیں مانتا، لوگ یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ جوڑے آسمان پر بنتے ہیں، مگر یہ نہیں بتا سکتے کہ آسمان سے اطلاع کیسے آتی ہے، کس طرح یہ پتہ چلتا ہے کہ آسمان پر فلاں لڑکی اور فلاں لڑکے کا جوڑا بنایا گیا ہے۔ زرینہ نے کہا مجھے تو حکم مل گیا ہے، اور پھر اپنے کھلے ہوئے بالوں کا جوڑا بنانے لگی۔ وہ اپنے جسم سے بالکل بے نیاز نظر آ رہی تھی۔ منشی نے کہا اچھا، لیکن مجھے ابھی حکم نہیں ملا۔ منشی اس کی ادائیں دیکھ کر پریشان ہو رہا تھا اور ڈر بھی رہا تھا کہ کوئی آ نہ جائے، اور دوسری بات یہ ہے کہ تم میرے ساتھ نباہ نہیں کر سکو گی کیونکہ میں پرانے خیالات کا آدمی ہوں۔ زرینہ نے کہا کیا آپ مجھے ماریں گے یا مجھ سے زیادہ کام لیں گے؟ منشی نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، نہ میں تمہیں ماروں گا اور نہ ہی تم سے کام لوں گا، کام کے لیے نوکر چاکر موجود ہیں۔ زرینہ نے کہا پھر ہمارا نباہ کیوں نہیں ہو سکے گا؟ اس نے کہا میاں بیوی کے درمیان بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، مزاج نہ ملنے سے بھی خرابی ہونے لگتی ہے۔ زرینہ نے کہا یہ خرابی تو جوان میاں بیوی میں بھی ہو سکتی ہے، میں نے سنا ہے کہ بوڑھا شوہر جوان بیوی کے زیادہ ناز نخرے اٹھاتا ہے، کیا آپ ایسا نہیں کریں گے؟ منشی دیکھ رہا تھا کہ لڑکی باقاعدگی ہوش و حواس اس سے شادی کا مطالبہ کر رہی تھی اور بالکل سنجیدہ نظر آتی تھی۔ منشی نے کہا ایک بات تو بتاؤ، رات کو تم جامن کے پیڑ کے نیچے کس سے باتیں کر رہی تھی؟ یہ سن کر زرینہ کے چہرے پر لمحہ بھر کے لیے تھوڑی سی پریشانی نمودار ہو گئی۔ اس نے آنکھیں جھپکاتے ہوئے کہا رات کو مجھے جامن کے نیچے جانے کا حکم ملا تھا، وہاں میرا سایہ مجھ سے الگ ہو گیا اور مجھے سونے کا حکم دے کر واپس چلا گیا۔ منشی نے کہا کون سا سایہ؟ وہ بولی وہی جس کو نکالنے کے لیے مجھے یہاں لایا گیا ہے، آپ سے شادی کا حکم بھی اسی نے دیا ہے۔ وہ کسی جوان آدمی کو میرے قریب برداشت نہیں کرتا، اگر میں نے کسی جوان آدمی سے شادی کر لی تو وہ میرا گلا گھونٹ دے گا۔ منشی نے کہا یہ کیا بات ہوئی، جوان اور بوڑھے سے کیا فرق پڑتا ہے، شادی کے بعد عورت اپنے شوہر کی ہو جاتی ہے۔ زرینہ نے کہا بوڑھا شوہر بہت سی باتیں مان لیتا ہے لیکن جوان شوہر نہیں مانتا، اس لیے آپ جلدی فیصلہ کریں، ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی اور بوڑھا دیکھ لے۔ منشی نے کہا تمہاری ماں اس بے جوڑ شادی پر کبھی راضی نہیں ہوگی۔ زرینہ نے کہا ماں بھی راضی ہو جائے گی، آپ تو ہاں کریں۔ منشی نے کہا ٹھیک ہے، میری طرف سے ہاں سمجھو۔ اسی روز رات کے 8 بجے زرینہ کو دورہ پڑ گیا۔ اس نے اپنے بال کھول دیے اور جھومنا شروع کر دیا، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے وہ نشے میں ہو۔ منشی نظام دین حکیم نجم الدین کو گھر پر بلا لایا۔ زرینہ اس وقت کھڑی بولی میں کسی نادیدہ ہستی سے باتیں کر رہی تھی۔ حکیم کو دیکھ کر اس نے کہا تم آ گئے حکیم نجم الدین، لیکن آج تمہارا زور نہیں چلے گا، آج میں تمہاری دوا نہیں کھاؤں گی۔ حکیم نے کہا گھبراؤ نہیں، میں تمہیں دوا کھلانے نہیں آیا، آج میں تمہارے ساتھ کشتی کرنے آیا ہوں۔ زرینہ نے اپنی زلفیں چہرے پر پھیلا رکھی تھی اور کوہنیاں اونچی کر کے جھوم رہی تھی۔ اس نے کہا حکیم نجم الدین اپنی جان کے دشمن مت بنو، تم میرا وار برداشت نہیں کر سکو گے۔ حکیم نے زیر لب کچھ پڑا اور زرینہ پر پھونک ماری۔ زرینہ چیخ مار کر پیچھے ہٹ گئی۔ حکیم نے مزید 2 پھونکیں ماری، پھر کہا اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دو، نہیں تو اچھا نہیں ہوگا۔ زرینہ کے ہونٹ ہلے اور آواز مردانہ سنائی دی، نہیں چھوڑوں گا پیچھا، تم اس معاملے میں مت پڑو۔ حکیم نے کہا تم جن زادے ہو تو کیا ہوا، میرے پاس نقش سلیمانی ہے، میں تمہیں جلا کر راکھ کر دوں گا۔ زرینہ کے منہ سے آواز نکلی میں ایسے نہیں جاؤں گا، میری ایک شرط ہے۔ حکیم نے کہا شرط بتاؤ۔ زرینہ کے منہ سے آواز نکلی شرط معلوم کرنے کے لیے تمہیں قبرستان میں آنا پڑے گا۔ حکیم نے کہا کس وقت؟ اس نے کہا چاند طلوع ہونے کے 1 گھنٹے بعد۔ حکیم نے کہا بھاگ مت جانا، میں وقت مقررہ پر قبرستان پہنچ جاؤں گا، وہاں پر ملاقات کیسے ہوگی؟ اس نے کہا ملاقات پیپل کے درخت کے نیچے ہوگی، پیپل کے درخت کے مشرق میں سائے سے 4 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑے ہو جانا اور انتظار کرنا، خدا حافظ، میں جا رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی زرینہ نے اپنے بال پیچھے کیے اور آنکھیں جھپکاتے ہوئے چاروں طرف دیکھنے لگی۔ پھر اس نے اپنا جائزہ لیا اور جلدی سے دوپٹہ اوڑھتے ہوئے دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ حکیم نجم الدین نے ارشاد بیوی سے کہا گھبرائیں نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا اور لڑکی کو اب بالکل کچھ نہ کہیں۔ ارشاد بیوی نے پوچھا آپ ابھی قبرستان جائیں گے؟ حکیم نے کہا تقریباً 10:15 بجے جاؤں گا، چاند آج رات 9 بجے کے بعد طلوع ہوگا، منشی صاحب آپ بھی ساتھ چلیں۔ منشی نے کہا مجھے معافی دیں، میں تو دن کے وقت بھی قبرستان جاتے ہوئے گھبراتا ہوں۔ حکیم نے ارشاد بیوی سے پوچھا تو اس نے بھی انکار کر دیا۔ قبرستان بستی سے باہر جنگل میں تھا۔ حکیم نجم الدین نے بسوں کے اڈے سے ایک تانگا لیا اور رات کے 10 بجے قبرستان پہنچ گیا۔
पीपल का दरख्त कब्रिस्तान के किनारे पर इस्तादा था और खासा नुमाया था। हकीम ने अधेड़ उम्र कोचवान को कुछ फासले पर इंतजार करने के लिए कहा और खुद पीपल के करीब पहुंच गया। आसमान पर उस वक्त चांद नमूदार हो चुका था और कब्रिस्तान पर बेकरां सकूत तारी था। हकीम वजीफा पढ़ते हुए इंतजार करने लगा। चंद लम्हों के बाद पीपल के नीचे हल्की सी चमक दिखाई दी। फिर तने के करीब से धुआं उठने लगा। धुएं के अकब से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी, तुम आ गए हकीम नजमुद्दीन? हकीम ने जवाब दिया, हाँ आ गया। मैं वादा खिलाफी करने वाला आदमी नहीं हूं, अपनी शर्त बताओ। तब भी हकीम को धुएं के अकब से एक हिला सा दिखाई दिया। उसने सर से पैर तक सफेद लिबादा ओढ़ रखा था। सफेद पोश ने कहा, जरीना तुम्हारी दुनिया की मखलूक नहीं है, उसको सजा के तौर पर दुनिया में भेजा गया है। हकीम ने कहा, तुम उसके पीछे क्यों लगे हुए हो? उस सफेद पोश ने कहा, मुझे उसकी निगरानी का फरीजा सौंपा गया है। हकीम ने पूछा, तुम्हारी शर्त क्या है? उसने कहा, शर्त यह है कि जरीना की शादी किसी बूढ़े से कर दी जाए, किसी ऐसे शख्स के साथ जिसकी उम्र कम से कम 50 साल हो। अगर किसी नौजवान से इसकी शादी की गई तो दोनों को कत्ल कर दिया जाएगा। हकीम ने कहा, यह तो बड़ी अजीब शर्त है। सफेद पोश ने कहा, यह उसकी सजा है, इसके बाद मेरा काम खत्म हो जाएगा और मैं वापस चला जाऊंगा। हकीम ने कहा, यह काम मेरे इख्तियार में नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारा पैगाम जरीना की मां तक पहुंचा दूंगा। सफेद पोश ने कहा, मेरा काम भी पैगाम पहुंचाना ही था, और फिर नजरों से ओझल हो गया। कोचवान तांगे पर बैठा कांप रहा था। जब हकीम नजमुद्दीन वापस आया तो उसने इत्मीनान का सांस लिया और तांगा वापस मोड़ लिया। अगली सुबह हकीम नजमुद्दीन मुंशी की हवेली पहुंचा और उसे सफेद पोश से होने वाली गुफ्तगू के बारे में बताया। नीज इस ज़िमन में शकूक का इजहार भी किया। वो ये बात मानने पर तैयार नहीं था कि लड़की जिन जाती थी। ये बात सुनकर मुंशी ने कहा, कुछ ना कुछ जरूर है, जरीना मुझसे शादी की ख्वाहिश का इजहार भी कर चुकी है। अच्छा? हकीम ने हैरानी से आंखें फैलाई, आपने ये बात पहले क्यों नहीं बताई? मुंशी ने कहा, मैं कुछ शर्माता ही रहा। मैंने सोचा कि ये बात सुनकर इरशाद बीबी मुझसे बदजन ना हो जाए, और दूसरी बात यह थी कि अभी तक मुझे इस बात पर यकीन नहीं आया था। मैं यही समझता रहा कि जरीना दिमागी खलल की वजह से ऐसी बातें कर रही थी। अब क्या करना चाहिए? हकीम ने कहा, जरीना को यहां बुलवाएं, देखें तो सही कि ये जिनजादी होश की हालत में क्या कहती है। दोनों उस वक्त कुशादा बैठक में बैठे हुए थे। दूसरी तरफ इरशाद बीबी ये जानने के लिए बेचैन हो रही थी कि गुज़श्ता रात कब्रिस्तान में क्या हुआ था। मुंशी ने उसे थोड़ा और इंतजार करने के लिए कहा और जरीना को अपने साथ अंदर ले गया। हकीम नजमुद्दीन ने उसे अपने सामने बिठाया और पूछा, जरीना बीबी, क्या तुम जिनजादी हो? वो आंखें फैलाकर हकीम को घूरने लगी और बोली, ये बात आपको किसने बताई है? वो आंखें फैलाकर हकीम को घूरने लगी। ये दौरे की अलामत मालूम होती थी। हकीम ने कहा, यह बात रात को कब्रिस्तान में उस जिनजादे ने बताई है जो तुम्हारी निगरानी पर मामूर है। जरीना ने कहा, मुझे इस सिलसिले में मुंह खोलने की इजाजत नहीं है। मुंशी ने पूछा, अगर तुम जिनजादी हो तो इरशाद बीबी की बेटी जरीना कहाँ है? लड़की सोच में पड़ गई। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा, मैं इस शर्त पर आपको सारी हकीकत बता सकती हूँ कि आप किसी और से इसका जिक्र नहीं करेंगे और आपको हल्फिया वादा करना पड़ेगा। दोनों ने आपस में मशवरा करने के बाद हल्फिया वादा कर लिया। लड़की ने कहा, जरीना कत्ल हो गई थी, उसे गला घोंट कर हलाक कर दिया गया था। मैं सिर्फ उसका जिस्म इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरा जाती नाम जरी है। यह सुनकर दोनों ने हैरत से एक दूसरे की तरफ देखा। हकीम ने कहा, सिर्फ एक हे का फर्क है, ये बताओ तुम ये मुर्दा जिस्म किस तरह इस्तेमाल कर रही हो? जरीना इधर उधर देखने लगी। बिलाखिर उसकी नज़र दीवार के साथ रखे हुए रेडियो पर टिक गई। बोली, ये रेडियो बिजली से चलता है, अगर इस घर की बिजली फेल हो जाए तो ये रेडियो काम नहीं करेगा, लेकिन इसका यह मतलब नहीं होगा कि यह बिल्कुल काम नहीं कर सकता। इसे किसी दूसरे घर में ले जाकर इस घर की बिजली से चलाया जा सकता है। जिनों की तख्लीक आग से हुई है और आग और बिजली में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। जिस तरह बिजली मुर्दा मशीन में दाखिल होकर उसे ज़िंदा कर देती है, इसी तरह जिन्नात भी मुर्दा जिस्मों में दाखिल होकर उन्हें ज़िंदा कर सकते हैं। हकीम नजमुद्दीन और मुंशी निज़ामुद्दीन ये हैरत अंगेज़ थ्योरी सुनकर दंग रह गए। मुंशी ने पूछा, अगर तुम इस जिस्म से निकल गई तो क्या होगा? उसने कहा, वही होगा जो इंसान के जिस्म से रूह के निकल जाने के बाद होता है, लेकिन अब मेरे निकलने का कोई इम्कान नहीं। मुझे ज़िंदगी भर के लिए इस जिस्म में कैद कर दिया गया है। हकीम ने कहा, क्या तुम इस जिस्म के अंदर रहते हुए जिनों वाली खसूसियात का इजहार कर सकती हो? जरीना ने एक बार फिर उनको लाजवाब कर दिया। बोली, जो बिजली रेडियो को चलाती है वही बिजली उस पंखे को भी चलाती है, लेकिन पंखा रेडियो की तरह इंसान की आवाज़ नहीं सुनाता और रेडियो पंखे की तरह हवा नहीं दे सकता। अगर मैं इंसानी जिस्म में भी अपनी खसूसियात बरकरार रख सकती तो ये सज़ा बेकार साबित होती।
حکیم نجم نے پوچھا، اب شادی کے بارے میں بتاؤ، کیا تم منشی نظام دین سے شادی پر راضی ہو؟ اس نے کہا، یہ اوپر والوں کا فیصلہ ہے، میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، اور منشی صاحب بھی ہاں کر چکے ہیں۔ حکیم نے منشی سے پوچھا، کیا آپ ایک جن زادی سے شادی پر راضی ہیں؟ منشی نے سر جھکا لیا، ہولے سے بولا، میں اس کی مدد کرنا چاہتا ہوں اور کوئی بات نہیں ہے۔ حکیم نے زرینہ کو واپس بھیج دیا اور اس کی ماں کو بلوا لیا۔ ارشاد بی بی، معاملہ بہت الجھا ہوا ہے، اس نے کہا، تمہاری بیٹی کی جان خطرے میں ہے۔ ارشاد بی بی نے گھبرا کر کہا، خدا خیر کرے۔ حکیم نے کہا، اگر تم چاہتی ہو کہ اس کی جان بچ جائے تو تمہیں قربانی دینا پڑے گی۔ اس نے کہا، کیسی قربانی؟ کیا بات ہے؟ حکیم نے کہا، رات کو قبرستان میں میری جن زادے سے تفصیلی بات ہوئی ہے، وہ زرینہ کے بارے میں بہت جذباتی ہو رہا ہے۔ اس نے کہا کہ زرینہ کی شادی کسی ایسے شخص سے ہونی چاہیے جس کی عمر 50 سال سے زیادہ ہو۔ اگر اس کی شادی کسی نوجوان سے کی گئی تو وہ دونوں کو قتل کر دے گا۔ ارشاد بی بی نے کہا، یہ کیا بات ہوئی؟ میری بیٹی کا جنوں سے کیا تعلق ہے؟ حکیم نے ارشاد بی بی کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، تمہاری بیٹی کوئی عام قسم کی لڑکی نہیں ہے، اس کا مقام بہت بلند ہے، اسی وجہ سے جنات اس کی ذات میں دلچسپی لے رہے ہیں، تم ان کی بات نہیں ٹال سکتی۔ ارشاد بی بی نے کہا، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا، اپنی جوان بیٹی کو کیسے کسی بڈھے کے پلے باندھ دوں؟ وہ یہ بات سن کر ہنگامہ کھڑا کر دے گی، اس سے تو اچھا ہے کہ وہ ساری عمر شادی نہ کرے۔ حکیم نے کہا، تمہاری بیٹی راضی ہے، اسے پہلے سے یہ بات معلوم ہے، اس نے اپنے لیے رشتہ بھی پسند کر لیا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ارشاد بی بی کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ حکیم نے کہا، اس نے اسی وجہ سے آپ کے بھتیجے کا رشتہ رد کیا تھا، اسے اس خطرے کا پہلے سے علم تھا۔ ارشاد بی بی نے کہا، جہانگیر بھی نوجوان تھا، اس سے شادی کے بعد تو کچھ نہیں ہوا۔ حکیم نے کہا، یوں سمجھ لو کہ تمہاری بیٹی مر کر زندہ ہوئی ہے، لیکن زندگی بار بار نہیں ملا کرتی، اس لیے کسی بحث میں نہ پڑو، بیٹی کی موت سے بوڑھا داماد بہرحال بہتر ہے۔ ارشاد بی بی کچھ دیر سوچنے کے بعد بولی، کیا آپ نے یہ کہا ہے کہ زرینہ نے کوئی رشتہ پسند کر لیا ہے؟ حکیم نے کہا، ہاں، اس نے منشی صاحب کو پسند کیا ہے، یہ کھاتے پیتے آدمی ہیں اور مجھے امید ہے کہ زرینہ اس حویلی میں بہت خوش رہے گی۔ ارشاد بی بی کو اس بات پر یقین نہیں آیا، اس نے اندر جا کر زرینہ سے پوچھا کہ کیا وہ منشی سے شادی پر راضی ہے؟ زرینہ نے سر جھکا لیا، ہاں میں راضی ہوں۔ چند روز کے اندر ارشاد بی بی کے رشتہ داروں میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ زرینہ پر سایہ ہے اور اسے جنونی دورے پڑتے ہیں۔ اس خبر کے بعد اس کے رشتے کے امکانات مزید کم ہو گئے۔ ارشاد بی بی کے بھائی نے بھی اپنے بیٹے کا رشتہ دینے سے انکار کر دیا، لہٰذا 1.5-2 مہینے کی سوچ بچار کے بعد ارشاد بی بی نے قاضی کو بلوا کر بیٹی کا نکاح منشی نظام دین سے پڑھوا دیا۔ شادی کی پہلی رات منشی نظام دین یہ دیکھ کر پریشان ہو گیا کہ اس کی نئے نویلی دلہن پلنگ پر بیٹھی رو رہی تھی۔ اس نے پوچھا، تم رو کیوں رہی ہو؟ تم نے یہ شادی اپنی خوشی سے کی ہے، اب رونے کی کیا وجہ ہے؟ زرینہ نے کہا، میں رو اس لیے رہی ہوں کہ آپ میرے پاس نہیں آ سکتے، ابھی ہم صرف نام کے میاں بیوی کہلائیں گے۔ منشی نے فکر مندی سے کہا، کیا مطلب؟ میں نے تمہیں شوکیس میں سجا کر رکھنے کے لیے شادی نہیں کی۔ زرینہ نے کہا، بات یہ ہے کہ میرے اندر ابھی کچھ جناتی خصوصیات موجود ہیں، رفتہ رفتہ کم ہوں گی۔ منشی نے کہا، تم نے تو کہا تھا کہ انسانی جسم میں داخل ہونے کے بعد تمہاری جناتی خصوصیات ختم ہو گئی ہیں۔ زرینہ نے کہا، ہاں میں نے یہی کہا تھا، لیکن کچھ خصوصیات ابھی باقی ہیں، آپ کو میرے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا۔ منشی نے کہا، اس کا میاں بیوی کے معاملے سے کیا تعلق ہے؟ زرینہ نے کہا، تعلق بہت گہرا ہے، آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، ہمیں کم از کم 3 مہینے تک احتیاط کرنی پڑے گی۔ منشی نے کہا، کیسا نقصان؟ زرینہ نے شرماتے ہوئے کہا، میں آپ کو اب کیسے سمجھاؤں؟ یوں سمجھ لیں کہ اگر 110 وولٹ سے چلنے والی مشین کو 220 وولٹ سے چلانے کی کوشش کی جائے تو وہ جل جائے گی۔ اشارہ بہت واضح تھا۔ منشی ٹھنڈے مزاج کا آدمی تھا، اس نے باریکی میں جانے کے بجائے اپنی نوجوان بیوی کی بات مان لی اور 3 مہینے تک انتظار کرنے کا وعدہ کر لیا۔ شادی کے چند روز بعد منشی نظام دین کی حویلی میں خرابی پیدا ہونی شروع ہو گئی، حویلی کا امن اور سکون درہم برہم ہونے لگا۔ دوسرے لفظوں میں زرینہ بیگم کی جناتی خصوصیات ظاہر ہونے لگی۔ حویلی میں نصف درجن سے زیادہ ملازم تھے اور گھر کے افراد کی تعداد صرف 2 تھی، یعنی منشی اور اس کی 13-14 سالہ بیٹی سعیدہ۔ منشی کی شادی کے بعد اس تعداد میں ایک فرد کا اضافہ ہو گیا تھا۔ سعیدہ 8ویں یا 9ویں میں پڑھتی تھی، اس نے گھر کے کاموں کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا تھا اور نہ ہی کبھی اس کی ضرورت محسوس ہوئی تھی۔ ایک شام زرینہ نے منشی سے کہا، اگر آپ اجازت دیں تو میں سعیدہ کو کھانا پکانا اور سینہ پرونا سکھا دیا کروں۔ منشی نے کہا، میری بیٹی کو کام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں نے یہ اتنے سارے نوکر کس لیے رکھے ہوئے ہیں؟ اس نے کہا، لڑکیوں کو سارے کام آنے چاہیے کیونکہ انہوں نے پرائے گھر میں جانا ہوتا ہے اور نوکروں سے بھی وہی کام لے سکتا ہے جس کو خود کام آتے ہوں۔
मुंशी ये बात सुनकर कायल हो गया और जरीना से कहा कि वो बेशक सईदा को काम सिखा दिया करे। जरीना ने यह बात सईदा के कान में डाल दी और चंद रोज तक उसे याद दहानी कराती रही। लेकिन सईदा एक खलंडरी सी लड़की थी और अभी उसके अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा नहीं हुआ था। दूसरी बात यह थी कि वह जरीना को सौतेली माँ होने की वजह से पसंद नहीं करती थी। 5वें रोज जब वो स्कूल से घर आई तो जरीना ने उसे सख्त लहजे में कहा कि वो बस्ता कमरे में रखकर बावर्ची खाने में आ जाए। सईदा ने कहा, मैं थकी हुई हूं और मुझे होमवर्क भी करना है। उस वक्त मुंशी घर में नहीं था। जरीना ने सईदा के हाथ से बस्ता लेकर एक तरफ फेंका और उसे बाजू से पकड़कर झटका दिया और बोली, मैं बहुत दिनों से तुम्हारे बहाने सुन रही हूं, आज कोई बहाना नहीं चलेगा। उसने लड़की को धक्का दिया, चलो बावर्ची खाने में। सईदा ने गुस्से से कहा, आपको कोई हक नहीं पहुंचता। अभी उसकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि जरीना ने उसके मुंह पर 2-3 थप्पड़ रसीद कर दिए और बोली, आगे से जुबान चलाती हो, मैं तुम्हारी माँ हूं, जो मैं कहूंगी तुम्हें वही करना पड़ेगा। मैं तुम्हारी माँ भी हूं और इस घर की मालकिन भी हूं। सईदा ने रोना शुरू कर दिया। जरीना एक बर्तन में प्याज और सब्जी डालकर ले आई और सईदा की तरफ बढ़ाते बोली, ये लो, ये सब्जी और प्याज काटो, समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लेना। घर में जो मुलाजमा खाना वगैरह पकाती थी उसका नाम मंजूरा था। वो उस जमाने से वहां काम कर रही थी जब सईदा की माँ जिंदा थी। उसने डरते डरते कहा, बीबी, लड़की अभी ना समझ है, आहिस्ता आहिस्ता सीख जाएगी। जरीना ने उसे झिड़क दिया, तू चल अपना काम कर, काम करेगी तो सीखेगी ना, काम को हाथ ही नहीं लगाएगी तो सीखेगी कैसे, चल लड़की काम शुरू कर। सईदा ने गुस्से में जो तरकारी काटी वो पकाने के काबिल नहीं थी, लेकिन जरीना ने वो तरकारी उसी से पकवाई और साथ साथ कहती रही, जो बात समझ में ना आए वो मुझसे पूछ लेना। सईदा उसकी चाल नहीं समझ सकी। वो गुस्से में गलत सलत काम करती रही और सौतेली माँ से कुछ नहीं पूछा। जरीना सारा वक्त उसके सर पर मंडलाती रही ताकि मंजूरा को उसकी मदद करने का मौका न मिले। रात को खाने की मेज पर जरीना ने सबसे पहले यही डिश शौहर के सामने रखी और उसकी तारीफ भी की। मुंशी ने पहला नवाला चखते ही सख्त बुरा मुंह बनाया। तरकारी कच्ची थी और नमक तेज था। मिर्चें और दूसरे मसाले भी बेहिसाब डाले गए थे। मुंशी ने कहा, यह क्या है? ये तरकारी तो जानवरों के खाने के लायक भी नहीं है, किसने पकाई है ये? जरीना ने सईदा की तरफ देखा जो मुंह फुलाए बैठी थी और बोली, ये आपकी लाडली ने पकाई है। सिर्फ यही नहीं, आज इसने मेरे साथ बहुत बदतमीजी भी की है। मुंशी ने कहा, सईदा बेटी, ये क्या बात है? मैं तो समझा था कि तुम्हें बहुत कुछ आता है, लेकिन तुम्हें तो कुछ भी नहीं आता। इससे अच्छी हांडी तो मैं पका सकता हूं। वो जरीना की तरफ मुड़ा और बोला, तुमने इसको बताया नहीं कि सालन कैसे पकाया जाता है? जरीना ने कहा, मैं तो सारा वक्त इसको समझाने की कोशिश करती रही, मगर इसने मेरी कोई बात नहीं सुनी, उल्टा मेरे साथ बदतमीजी करती रही। पूछ लें इससे, सामने बैठी है। सईदा ने रोहानसी आवाज में कहा, मैंने कोई बदतमीजी नहीं की, इन्होंने मुझे मारा भी था। जरीना ने चीख कर कहा, अच्छा अच्छा, मुझ पर इल्जाम लगाती है? कौन सा हाथ पैर तोड़ दिया है मैंने तुम्हारा? जरा सा हाथ लगा दिया तो मारना हो गया। स्कूल में कभी मार नहीं पड़ी तुम्हें? उस्तानी की शिकायत भी लगाया करो बाप के पास। मुंशी को जरीना का इस तरह बोलना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो मसलहतन चुप रहा। नीज उसे यह भी अंदाजा नहीं था कि ये ज्यादती किसकी थी। उसे बेटी से भी प्यार था और वो नौजवान बीबी को भी नाराज नहीं करना चाहता था। उसने सोचा कि सौतेली माँ बेटी में इस किस्म की कशमकश एक तिबई बात थी। रफ्ता रफ्ता मामलात खुद बहुत ठीक हो जाएंगे, लेकिन ये उसकी भूल थी। मामलात तब ठीक होते हैं जब नीयत ठीक हो। जरीना और सईदा के दरमियान रोजाना झगड़ा होने लगा। मुंशी घर आता तो जरीना सईदा की शिकायतें लेकर बैठ जाती। मुंशी बेटी को समझाता तो वो सौतेली माँ की ज्यादतियां बयान करने लगती। एक दिन मंजूरा ने भी मुंशी को बताया कि जरीना सईदा पर बेजा सख्ती करती है। इस बात का अंदाजा खुद मुंशी को भी हो गया था। उसने जरीना से कहा कि वो सईदा को उसके हाल पर छोड़ दे, अगर उसे घरदारी नहीं आती तो ना सही, जरीना उसके मामले में परेशान होना छोड़ दे। जरीना ने गुस्से से कहा, इसका मतलब है कि मेरी इस घर में कोई हैसियत नहीं है, आप मुझे बीवी नहीं मुलाजमा समझते हैं। मुंशी ने कहा, इसमें नाराज होने की क्या बात है? मैं तो तुम्हारी जिम्मेदारियां कम करने की बात कर रहा हूं। जरीना ने कहा, आप मेरा इख्तियार कम कर रहे हैं। आप ये चाहते हैं कि मैं बेबस बनकर इस घर में पड़ी रहूं और किसी मामले में दखल ना दूं। इससे तो अच्छा है कि आप मुझे तलाक दे दें। मुंशी हैरत से उसका मुंह तकने लगा। उसने बड़े आराम से तलाक का मुतालबा कर दिया था। हालांकि उस जमाने में औरत की जुबान पर तलाक का लफ्ज उस वक्त आता था जब पानी सर से गुजर जाता था। मुंशी ने कहा, जरीना जरा सोच कर बात करो, तुम्हें एक दफा पहले भी तलाक हो चुकी है, दूसरी दफा तलाक का दाग लगाकर घर जाओगी तो बुरी तरह बदनाम हो जाओगी, कोई शख्स तुमसे ताल्लुक नहीं रखेगा। जरीना ने कहा, मैं दुनिया पर लानत भेजती हूँ, अगर आप मुझे घर की मालकिन बनाकर रखना नहीं चाहते तो मुझे तलाक दे दें।
میں کسی بدنامی سے نہیں ڈرتی. اس گھر میں میری اتنی حیثیت بھی نہیں ہے کہ میں کسی کو کوئی کام کہہ سکوں. منشی اس کے تیور دیکھ کر چپ ہو گیا. اگلے روز اس نے سعیدہ کو کچھ روز کے لیے اپنے بڑے بیٹے کے گھر بھیج دیا. گھر کے ملازموں میں صدیق نامی ایک خوش شکل نوجوان بھی تھا. وہ زیادہ تر باہر کے کام کرتا تھا. اس کے علاوہ باغیچے کی دیکھ بھال بھی اس کے ذمے تھی. زرینہ نے اس نوجوان میں دلچسپی لینا شروع کر دی. وہ اسے کسی نہ کسی بہانے سے اپنے کام میں لگائے رکھتی اور منشی کی عدم موجودگی میں اس کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی. تھوڑے دنوں کے اندر صدیق کا حلیہ تبدیل ہونا شروع ہو گیا. وہ ہر وقت بند سنور کر رہنے لگا. اس نے اچانک نئے کپڑوں کے چند جوڑے بھی سلوا لیے تھے اور بالوں میں کنگھی بھی کرنے لگا تھا. یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی جو دوسرے نوکروں کی نظروں سے پوشیدہ رہتی. وہ اس معاملے پر آپس میں چہ مگوئیاں کرتے مگر منشی کو بتانے کی کسی کو ہمت نہ پڑتی. ایک دن منظورہ کسی کام سے زرینہ کی خوابگاہ میں گئی تو اس نے ایک شرمناک منظر دیکھا. اس نے دیکھا کہ زرینہ کرسی پر بیٹھی ہے اور صدیق اس کے سر میں مالش کر رہا ہے. زرینہ بال پھیلائے دوپٹے سے بے نیاز تپائی پر پیر رکھے بڑے اطمینان سے بیٹھی تھی. منظورہ کو دیکھ کر صدیق جلدی سے پیچھے ہو گیا. اس کے ہونٹوں پر کھسیانی سی مسکراہٹ نمودار ہو گئی تھی. زرینہ نے غصے سے منظورہ کی طرف دیکھا. بولی, پاگل کی بچی, تجھے پتہ نہیں کہ کسی کے کمرے میں جانے سے پہلے آواز دینی چاہیے؟ دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے. آئندہ ایسی حرکت کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. منظورہ خاموشی سے واپس چلی گئی. صدیق کمرے میں ہی رہا. زرینہ نے منظورہ کو اس معاملے میں رازداری برتنے کے لیے نہیں کہا تھا اور یہ بڑی عجیب بات تھی. معلوم یہ ہوتا تھا کہ اس نے جان بوجھ کر وہ ڈرامہ رچایا تھا. غالباً وہ خود ہی یہ چاہتی تھی کہ بات منشی تک پہنچ جائے. منظورہ کے لیے بہت بڑی بات تھی. اتنی بڑی بات کو ہضم کرنا اس کے بس میں نہیں تھا. اس نے حویلی کے بوڑھے چوکیدار کو ساری بات بتائی اور اسے کہا کہ وہ مناسب طریقے سے وہ بات منشی کے کانوں میں ڈال دے. چوکیدار بھی کئی روز سے صدیق کے طور طریقے دیکھ رہا تھا اور منشی کو خطرے سے آگاہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا. اس واقعے نے اسے فوراً زبان کھولنے پر مجبور کر دیا. شام کو جب منشی گھر آیا تو اس نے اسے منظورہ کے حوالے سے ساری بات بتا دی. منشی نے منظورہ سے جا کر پوچھا. اس نے پورا واقعہ تفصیل سے بتا دیا. ساتھ ہی اس خدشے کا اظہار بھی کیا کہ زرینہ بی بی اس پر ناراض ہوگی. منشی اگر کوئی روایتی قسم کا جاگیردار ہوتا تو وہ یہ قصہ سن کر بہت کچھ کر ڈالتا, لیکن منشی ٹھنڈے مزاج کا آدمی تھا اور اس کے اصول کچھ عجیب ہی تھے. اس نے پرسکون انداز میں زرینہ سے اس واقعے کے بارے میں پوچھا. زرینہ تو جیسے تیار ہی بیٹھی تھی. اس نے غصے سے کہا, کس کمینے ذلیل نے مجھ پر یہ تہمت لگائی ہے؟ مجھے یقین ہے کہ یہ کام منظورہ کا ہے. وہی میری جاسوسی کرتی رہتی ہے. میں اس سے نمٹ لوں گی. وہ کمینی اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہے؟ منشی نے قدرے سخت لہجے میں کہا, کسی سے نمٹنے کی ضرورت نہیں. اس حویلی میں تمہاری کوئی جاسوسی نہیں کرتا. یہ بتاؤ کہ بات سچی ہے یا جھوٹی؟ زرینہ نے کہا, کون سی بات؟ آپ مجھ پر فحاشی کا الزام لگا رہے ہیں. منشی نے کہا, میں نے یہ پوچھا ہے کہ کیا تم نے صدیق سے سر میں مالش کروائی تھی؟ اس بات کا فیصلہ بعد میں ہوگا کہ یہ فحاشی ہے یا کچھ اور. زرینہ نے کہا, ہاں میں نے کروائی تھی مالش. میرے سر میں درد ہو رہا تھا. اب کر لیں جو فیصلہ کرنا ہے. منشی نے کہا, یہ اچھی بات نہیں ہے. آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. غیر مرد کا عورت کو چھونا گناہ ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ صدیقے نے اس کمرے میں قدم رکھنے کی جرت کیسے کی. میں آج اس کا بندوبست کرتا ہوں. اس بات پر زرینہ نے اچھا خاصا فتنہ کھڑا کر دیا. شور مچانا شروع کر دیا. اگر آپ نے صدیق کو کچھ کہا یا نوکری سے نکالا تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ آپ ہم دونوں پر شک کرتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں صدیق سے عشق کرتی ہوں, اس لیے میں ایسا نہیں ہونے دوں گی. آپ صدیق کو نوکری سے نہیں نکال سکتے. صدیق بہت وفادار اور محنتی ملازم ہے. اگر آپ نے اس کو نوکری سے نکالا تو اچھا نہیں ہوگا. منشی نظام دین حیرت سے اپنی نوجوان بیوی کو گھورنے لگا جو بڑی بے حیائی سے نوجوان ملازم کی حمایت میں بول رہی تھی. اس نے بیوی کو وہیں بولتے چھوڑا اور باہر نکل کر چوکیدار سے کہا کہ صدیق کو بلا لائے. چوکیدار اسی وقت صدیق کو بلا لایا. منشی نے اسے پوچھا, تم مالکن کے کمرے میں گئے تھے اور اس کے سر میں مالش کی تھی؟ صدیق ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا, حضور میں نے بہت انکار کیا تھا. یہ بھی کہا تھا کہ میں منظورہ کو بلا لاتا ہوں, مگر مالکن نہیں مانی اور مجھے یہ کام کرنے پر مجبور کر دیا. منشی نے کہا, میں نے سنا ہے کہ تم آج کل کپڑوں کے نئے نئے جوڑے پہنتے ہو اور بالوں میں کنگھی بھی کرتے ہو. یہ سب کیا ہے؟ نئے کپڑے کہاں سے آئے ہیں تمہارے پاس؟ صدیق نے کہا, حضور یہ سب مالکن کا حکم ہے. کپڑے بھی انہوں نے ہی لے کر دیے ہیں. وہ کہتی ہیں کہ آدمی کو صاف ستھرا رہنا چاہیے. مجھے تو جی ان چیزوں کا کوئی شوق نہیں ہے. منشی نے کہا, تم اتنے بھی بدھو نہیں ہو. آج سے تمہاری نوکری ختم ہے. چوکیدار, اگر یہ حویلی کے آس پاس نظر آئے تو اس کی ٹانگیں توڑ دینا. صدیق نے کہا, لیکن جناب. صدیق نے اپنا قصور پوچھنا چاہا لیکن چوکیدار نے اسے دھتکار کر باہر نکال دیا. ادھر زرینہ بھی اپنی کارروائی میں مصروف تھی. اس نے منظورہ کو دھکے دے کر نکال دیا.
मुंशी को उस बात का पता उस वक्त चला जब मंजूरा रोती गेट पर पहुंची। उसने मुंशी को बताया कि जरीना बीवी ने उसे गालियां भी दी और मारा भी। मुंशी ने उसे समझा बुझाकर वापस ले गया और अंदर जाकर जरीना से कहा कि उसे मंजूरा के साथ सख्ती नहीं करनी चाहिए थी। जरीना ने कहा, अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया, मेरा जी चाह रहा था कि उस कमीनी का सर फाड़ दूं। मुंशी ने कहा, मैं उसे वापस ले आया हूं, वो यहीं पर काम करेगी, उसका कोई कसूर नहीं है, असल कसूर सिद्दीक का है, उसे मैंने नौकरी से जवाब दे दिया है। जरीना ने कहा, यह आपने गलत किया है, बिल्कुल गलत किया है। जिसको निकालना चाहिए था उसको रख लिया और जिसको रखना चाहिए था उसको निकाल दिया। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। जरीना चीख चीख कर बोल रही थी, उस पर जुनूनी कैफियत आ रही थी। सिद्दीक को वापस बुलाएं, उसका कोई कसूर नहीं है, अगर आप उसे वापस नहीं बुलाएंगे तो मैं ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। मुंशी कुछ नहीं बोला, खामोशी से जरीना की बातें सुनता रहा। जब वो बोलते बोलते थक गई तो उसने कहा, ऐसा करो कि 1 हफ्ते के लिए मैके चली जाओ। जरीना ने बेधड़क कहा, मुझे तलाक दे दें, आपको मुझ पर भरोसा नहीं रहा, इसलिए मुझे तलाक दे दें। मुंशी सोच में पड़ गया। यह दूसरा मौका था कि जरीना ने उससे तलाक का मुतालबा किया था। इस मुतालबे के पीछे जरूर कोई खास बात थी। मुंशी ने कुछ देर तक सोचने के बाद कहा, फिलहाल मैं तलाक नहीं दे सकता। रात को मैंने ख्वाब में एक खौफनाक हस्ती को देखा था, उसके 2 बड़े बड़े पर थे और सर पर सींग थे। उस हस्ती ने मुझसे कहा, मुंशी निजामुद्दीन, जिस औरत को हमने तेरे अक्द में दिया है यानी निकाह में, वो तेरे लिए आजमाइश का बायस है, उसे तलाक मत देना वरना हम तुझे जलाकर राख कर देंगे। औरत तुम्हारे लिए और तुम औरत के लिए आजमाइश हो। जरीना का गुस्सा कदरे ठंडा पड़ गया और बड़ी अजीब नजरों से मुंशी को घूरने लगी। उसने मुंशी के ख्वाब को चैलेंज नहीं किया, ताहम मैके जाने के लिए तैयार हो गई। अगले रोज मुंशी उसे लाहौर छोड़ाया। वापस आने से पहले उसने इरशाद बीवी को अलहदगी में जरीना की हरकतों से आगाह कर दिया और ताकीद की कि वो उसका खास ख्याल रखे। 5 रोज के बाद इरशाद बीबी जरीना को वापस ले आई। हालांकि वो 1 हफ्ते के लिए लाहौर गई थी। अगरचे इरशाद बीबी ने जल्दी आने की कोई वजह नहीं बताई, लेकिन मुंशी ने अंदाजा लगाया कि जरीना ने उसे यकीनन परेशान किया था। जब ही वो उसे 2 रोज पहले छोड़ने आ गई थी। मुंशी ने भी इस बारे में कोई सवाल नहीं किया। लाहौर वापस जाने से पहले इरशाद बीबी ने मुंशी से अलहदगी में कहा, मुंशी साहब, पहले मैं समझती थी कि मैंने बेटी की शादी नहीं की बल्कि इसे कुएं में धक्का दे दिया है, लेकिन अब मेरा ख्याल है कि जो कुछ हुआ अच्छा ही हुआ। बल्कि मैं आपकी शुक्रगुजार हूं, आपने इस जुनूनी लड़की को कबूल करके मुझ पर एहसान किया है। इस पर जो साया था वो भी पूरी तरह खत्म नहीं हुआ। आप इसका खास ख्याल रखें और अगर ये कोई अहमकाना हरकत करे तो इसे नादान समझकर माफ कर दें। मुंशी ने इरशाद बीबी से कोई कुरेद नहीं की और वादा किया कि वो उसकी बेटी का अच्छी तरह ख्याल रखेगा। चंद रोज खैरियत से गुजर गए। 10-12 रोज के बाद जरीना ने मुंशी से एक दरगाह पर जाने की इजाजत मांगी। मुंशी पीरों फकीरों का मोतकिद नहीं था। उसने जरीना से पूछा कि वो क्यों दरगाह पर जाना चाहती है। जरीना ने जवाब दिया, मुझे दरगाह पर जाने का हुक्म हुआ है। हमारे दरमियान जो दूरी है वो दरगाह पर हाजिरी देने से खत्म हो जाएगी। मुझे कम से कम 40 दिन तक दरगाह पर हाजिरी देनी पड़ेगी। मुंशी ने हैरानी से पूछा, तुम रोजाना दरगाह पर जाओगी? जरीना ने कहा, हाँ, कम से कम 40 दिन तक जाना पड़ेगा, लेकिन अगर काम ना बना तो ज्यादा दिन भी लग सकते हैं। मुंशी ने कहा, मैं इतनी लंबी मुद्दत के लिए इजाजत नहीं दे सकता। जरीना ने बड़े इत्मीनान से कहा, तो फिर मुझे तलाक दे दें। मुंशी ने गुस्से से कहा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर नहीं है, तुम जरा जरा बात पर तलाक मांगना शुरू कर देती हो, आखिर बात क्या है? जरीना ने अचानक रोना शुरू कर दिया और बोली, मैंने आपको कोई आराम नहीं दिया, घर के काम भी नहीं करती, बीवी भी बस नाम की हूं, इसलिए आप मुझे तलाक दे दें। मुंशी ने कहा, यह नहीं हो सकता, हमारे खानदान में तलाक देने का रवाज नहीं है। तुमने कहा था कि 3 महीने के बाद सब ठीक हो जाएगा और मैं 3 महीने गुजरने का इंतजार कर रहा हूं। जरीना ने अचानक आंखें फेर ली और चीख कर बोली, क्या आप मुझे कैद करके रखना चाहते हैं? मुंशी ने कहा, हरगिज नहीं। मुंशी उसके मिजाज के उतार चढ़ाव का बगौर जायजा ले रहा था। मैं तुम्हें अच्छी बीवियों की तरह रखना चाहता हूं। जरीना ने कहा, इसीलिए दरगाह पर जाने से मना कर रहे हैं? आपको मुझ पर भरोसा नहीं रहा ना? आप ये समझते हैं ना कि मैं दरगाह पर किसी से इश्क लड़ाना शुरू कर दूंगी? मुंशी ने कहा, क्या तुम ऐसा कर सकती हो? जरीना ने हठधर्मी से जवाब दिया, हाँ कर सकती हूँ। मुंशी ने कहा, ऐसी सूरत में इजाजत देना और भी मुश्किल है। जरीना ने कहा, आपको इजाजत देना पड़ेगी, मैं आपको बता चुकी हूँ कि मुझे ऊपर से हुक्म हुआ है। मुंशी ने कहा, ऊपर वाला मुझे भी हुक्म दे सकता है, बल्कि मैं उसके हुक्म का इंतजार करूंगा, क्योंकि बीवी के मामलात की शौहर को इतला मिलनी बहुत जरूरी है। यह भी ऊपर वाले का ही हुक्म है कि बीवी शौहर की रजामंदी और इजाजत के बगैर कोई काम ना करे सिवाय फर्ज इबादत के। जब मुझे हुक्म मिल जाएगा तो मैं तुम्हें दरगाह पर जाने की इजाजत दे दूंगा।
زرینہ نے رونا پیٹنا شروع کر دیا اور اتنا شور مچایا کہ منشی کو اس کی مرضی کے آگے سر جھکانا پڑا۔ اس نے پوچھا، تم کتنے بجے درگاہ پر جاؤ گی اور وہاں کتنا وقت گزارو گی؟ زرینہ نے کہا، میں صبح 10 بجے جاؤں گی اور کم از کم 2 گھنٹے وہاں گزاروں گی، 12 ساڑھے 12 بجے تک واپس آ جایا کروں گی۔ منشی نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، اچھا بھائی، کاروبار کا حرج تو ہوگا مگر تمہاری خاطر وقت نکالنا ہی پڑے گا۔ جی؟ زرینہ نے غیر ارادی طور پر حیرانی کا اظہار کیا، آپ میرے ساتھ جایا کریں گے؟ منشی نے کہا، کیا میں اپنی چہیتی بیوی کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ زرینہ چپ سی ہو گئی۔ اگلے روز منشی نے اس کے ساتھ درگاہ پر جانا شروع کر دیا، لیکن 40 دن کا وہ چلہ 4 دن میں ختم ہو گیا۔ زرینہ نے یہ کہتے ہوئے درگاہ پر جانا بند کر دیا کہ اسے گھر میں چلہ کشی کا حکم ہوا ہے۔ ان 4 دنوں کے دوران منشی نے ایک خوش لباس نوجوان کو، جس کی عمر 30 سال سے زیادہ معلوم ہوتی تھی، زرینہ کے آس پاس منڈلاتے دیکھا تھا۔ زرینہ بھی منشی کو غافل پا کر اس نوجوان کی طرف دیکھتی رہی تھی، لیکن منشی غافل نہیں تھا، صرف غافل ہونے کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ دوسرے دن زرینہ نے حویلی کا ایک کمرہ جو پچھلے حصے میں واقع تھا چلہ کشی کے لیے صاف کرا لیا۔ اس نے اپنا بستر اور پانی کا ایک گھڑا بھی کمرے میں رکھوا لیا تھا۔ اس نے منشی کو بتایا کہ میں دن کے وقت آرام کروں گی اور رات کو عمل کروں گی۔ اگر میرا عمل کامیاب رہا تو عالم جنات کی کچھ ہستیاں میرے پاس آئیں گی۔ منشی میسنا بن کر اس کی باتیں سنتا رہا۔ اس نے پوچھا، یہ ہستیاں کیا کرنے تمہارے پاس آئیں گی؟ زرینہ نے کہا، میرے مقدمے کا فیصلہ کرنے آئیں گی۔ میں نے اپنی سزا پر رحم کی اپیل کی ہے۔ یہ دنیا مجھے پسند نہیں آئی، میں عالم جنات میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ منشی نے کہا، ہمارے نکاح کا کیا بنے گا؟ زرینہ نے کہا، آپ کا نکاح ایک بے جان جسم سے ہوا ہے، لیکن آپ اس جسم کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے۔ اگر مجھے واپسی کی اجازت مل گئی تو آپ مجھے طلاق دے دیں گے، کیونکہ آگ اور مٹی کا ملاپ نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر مجھے واپسی کی اجازت نہ ملی تو پھر میری جسمانی خامی دور کر کے مجھے آپ کے قابل بنا دیا جائے گا۔ منشی دلچسپی سے اپنی حسین بیوی کی باتیں سن رہا تھا۔ اس نے کہا، تمہارے مقدمے کا فیصلہ کچھ بھی ہو، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا۔ کم از کم میں لوگوں کو یہ تو کہہ سکوں گا کہ میری بیوی عالم جنات کی پری ہے۔ زرینہ نے کہا، یہ آپ کے اختیار کی بات نہیں ہوگی۔ اگر آپ نے طلاق دینے میں حیل و حجت کی تو اس حویلی کو آگ لگا دی جائے گی اور آپ بھی اس آگ کا ایندھن بن جائیں گے۔ منشی خود کلامی کے انداز میں کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے بھی چلہ ولہ کاٹنا پڑے گا، دیکھیں کس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ یہ بتانا مشکل ہے کہ منشی کو عالم جنات والی تھیوری پر کتنا یقین تھا، لیکن یہ بات بڑی واضح تھی کہ وہ اپنی نوجوان بیوی کو، جسے پری ہونے کا دعویٰ تھا، خوب ڈھیل دے رہا تھا۔ وہ اس کی تمام زیادتیوں اور حکمت عملیوں سے صرف نظر کرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ چند روز کے بعد محلے کے چوکیدار نے منشی کو بتایا کہ اس نے ایک مشکوک شخص کو، جو سر سے پیر تک سیاہ لباس میں ملبوس تھا، حویلی کے پچھلے حصے میں دیکھا تھا۔ اس وقت رات کے 11 بجے تھے اور قصبے کی گلیاں سنسان پڑی تھیں۔ چوکیدار نے سیاہ پوش کو للکارا تو وہ بڑی تیزی سے تاریکی میں غائب ہو گیا۔ چوکیدار کو یوں لگا جیسے وہ تاریکی میں تحلیل ہو گیا تھا۔ اس طرف حویلی کا ایک دروازہ تھا۔ چوکیدار نے منشی کے پوچھنے پر کہا، میں نے دروازے کو ہاتھ لگا کر دیکھا تھا مگر وہ بند تھا۔ کالے کپڑوں والا مجھے دیوار پر بھی چڑھتا دکھائی نہیں دیا، نہ وہ گلی میں دوڑتا ہوا نظر آیا، بس جی دھوئیں کی طرح غائب ہو گیا۔ پتہ نہیں آدمی تھا یا کوئی جن تھا۔ یہ سن کر منشی کو زرینہ کی بات یاد آئی کہ عالم جنات کی کچھ ہستیاں اس سے ملنے آئیں گی۔ وہ سوچنے لگا کہ کیا وہ سیاہ پوش عالم جنات سے تعلق رکھتا تھا۔ اس روز کے بعد اس نے بیوی کی چلہ کشی پر نظر رکھنا شروع کر دی، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ جلدی سونے کا عادی تھا اور رات کو جاگنا اس کے لیے بہت مشکل کام تھا۔ اس نے حویلی کے چوکیدار سے کہا کہ وہ پچھلی طرف کی خبر رکھے اور کسی گڑبڑ کی صورت میں اسے جگا دے، خود کارروائی نہ کرے۔ چند روز کے بعد نصف رات کے وقت چوکیدار نے اس کی خوابگاہ کے دروازے پر دستک دی اور اس کے جاگنے پر بتایا کہ چلے والے کمرے سے کسی مرد کی آواز آ رہی ہے۔ منشی نے چوکیدار کو گیٹ کی طرف بھیج دیا اور خود باہر نکل کر زرینہ کے کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ کچھ ڈر بھی رہا تھا، اگرچہ رات چاندنی تھی، مگر منشی کو وہ خاموش فضا بڑی پراسرار لگ رہی تھی۔ ابھی وہ چلے والے کمرے کے دروازے سے 15-16 قدم دور ہی تھا کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک ہیولا سا باہر نکلتا دکھائی دیا۔ منشی نے اسے رکنے کے لیے کہا مگر وہ بڑی سرعت سے ایک طرف نکل گیا۔ منشی یہ اندازہ نہ لگا سکا کہ وہ پراسرار شخص فضا میں تحلیل ہو گیا تھا، عقبی دیوار پھاند کر باہر نکل گیا تھا یا حویلی کے اندر ہی کہیں چھپ گیا تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے کے بعد واپس مڑا اور زرینہ کے دروازے پر دستک دی۔ دفعتاً اندر سے ایک چیخ کی آواز سنائی دی، پھر دروازہ کھلا اور زرینہ نے باہر جھانکا۔ اس کے بال کھلے ہوئے تھے اور وہ خاصی خوفناک لگ رہی تھی۔ اس نے برہمی سے کہا، یہ آپ نے کیا کیا؟ سارا عمل خراب کر دیا۔ آپ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں؟ منشی اسے ایک طرف ہٹاتے ہوئے کمرے میں گھس گیا۔ بتی بجھی ہوئی تھی اور اندر لبان کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ منشی نے بتی جلائی اور بیوی کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا، وہ کون تھا؟
زرینہ نے جاننا چاہا، کون تھا؟ منشی نے کہا، میں نے ایک مرد کو تمہارے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا ہے، اس نے سیاہ لباس پہن رکھا تھا۔ زرینہ نے کہا، آپ کو اس وقت یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، اور جو سوال آپ نے کیا ہے اس کا جواب آپ کو پسند نہیں آئے گا۔ منشی نے کہا، یہ تو بڑی سیدھی سی بات ہے، کوئی شخص بھی اپنی بیوی کے پاس غیر مرد کو پسند نہیں کرے گا۔ کون تھا وہ؟ زرینہ نے کہا، میں پھر کہتی ہوں یہ سوال نہ کریں۔ منشی نے کہا، اب چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں اپنی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھ چکا ہوں، مجھے اپنے سوال کا جواب چاہیے۔ زرینہ کچھ دیر تک خاموش کھڑی رہی، پھر اس کے ہونٹوں پر پرخیال مسکراہٹ نمودار ہو گئی۔ وہ بولی، وہ میرا عاشق تھا۔ واضح طور پر وہ منشی کے مزاج کو سمجھ چکی تھی، اور اسے یہ بات بخوبی معلوم تھی کہ منشی کا رد عمل کیا ہوگا۔ بالفاظ دیگر اسے پتا تھا کہ منشی اس بات پر اسے قتل نہیں کرے گا۔ اچھا، منشی نے اپنے جوش کو دباتے ہوئے کہا، اگر وہ تمہارا عاشق تھا تو بہت ہی بزدل شخص تھا، اسے ڈر کر بھاگنا نہیں چاہیے تھا۔ اتفاق سے آج میں خالی ہاتھ تھا، لیکن آئندہ ایسا نہیں ہوگا، آئندہ میں ریوالور ساتھ لاؤں گا۔ زرینہ نے کہکا لگایا اور بولی، وہ انسان نہیں جن زیادہ تھا، وہ میرا حال پوچھنے آیا تھا، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ میرا عمل کامیاب جا رہا ہے، مجھے معافی مل جائے گی اور میں واپس عالم جنات میں چلی جاؤں گی۔ منشی نے غصے سے کہا، جب وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا، لیکن ایک بات غور سے سن لو، اب کوئی جن زیادہ یہاں نہیں آنا چاہیے۔ میں نے گلی کے چوکیدار کو بھی اور اپنے چوکیدار کو بھی چوکس کر دیا ہے، آئندہ کوئی شخص حویلی میں گھسا تو وہ 2 پیروں پر نہیں 4 کندھوں پر واپس جائے گا۔ زرینہ کچھ نہیں بولی۔ اگلے روز منشی نے چوکیدار سے کہا کہ وہ حویلی کے پچھلے حصے پر خاص طور پر نظر رکھے، اور اگر کوئی مشتبہ شخص نظر آئے تو اسے پکڑنے کی کوشش کرے، مگر دوبارہ وہ سیاہ پوش نظر نہیں آیا۔ 40 دن کے بعد زرینہ نے منشی سے کہا، مجھے معافی مل گئی ہے، اب میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ منشی نے تنقیدی نظروں سے اس کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، تمہارے اندر مجھے کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی، کیسے واپس جاؤ گی؟ یہ جسم جسے تم عارضی طور پر استعمال کر رہی ہو ساتھ لے جاؤ گی یا یہیں پر چھوڑ جاؤ گی؟ زرینہ نے کہا، یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے۔ منشی نے کہا، یہ سراسر میرا مسئلہ ہے، یہ جسم زرینہ کا ہے اور زرینہ میری بیوی ہے، اس پر میرا حق ہے۔ تم اپنے آپ کو پری یا جن زادی کہتی ہو، تمہارا نام زریں ہے، اور تم نے اس جسم پر غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے، لہٰذا تم اس جسم کو ساتھ نہیں لے جا سکتی، خود بے شک چلی جاؤ۔ زرینہ نے کہا، ٹھیک ہے، 2 گواہوں کے سامنے مجھے طلاق دے دیں، میں چلی جاؤں گی۔ منشی نے کہا، کس کو طلاق دوں، زرینہ کو یا زریں کو؟ زرینہ نے کہا، طلاق تو زرینہ کو ہی دینی پڑے گی۔ منشی نے کہا، اس بات کا فیصلہ زریں نہیں کر سکتی۔ اس نے کہا، زرینہ مر چکی ہے۔ منشی نے کہا، مرنے والوں کو کفن دفن کیا جاتا ہے، اگر میری بیوی مر چکی ہے تو میرے گھر سے سیدھی قبرستان جائے گی۔ زرینہ نے کہا، آپ کو جنات کی طاقتوں کا علم نہیں ہے۔ زرینہ کا لہجہ دھمکی آمیز ہو گیا، اگر آپ مجھے طلاق نہیں دیں گے تو یہ حویلی راکھ کا ڈھیر بن جائے گی۔ منشی نے کہا، اشرف المخلوقات انسانوں کو کہا گیا ہے، اس لیے انسان جنوں سے زیادہ طاقتور ہیں۔ یہ بحث 3 دن تک چلتی رہی۔ چوتھے دن زرینہ گھر سے غائب ہو گئی۔ یہ سارے واقعات جو آپ سن چکے ہیں مختلف ذرائع سے میرے علم میں آئے تھے، اور ان کی ترتیب بھی مختلف تھی، لیکن میں نے انہیں ترتیب سے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے تاکہ سنتے وقت آپ کو کوئی پیچیدگی محسوس نہ کریں۔ زیادہ تفصیل مجھے منشی نظام دین کی زبانی معلوم ہوئی تھی۔ شروع میں اس نے اغوا کی بات کی تھی، لیکن جب تفصیل سامنے آئی تو اسے اقرار کرنا پڑا کہ زرینہ اپنی مرضی سے گئی تھی، اور یہ معاملہ قابل دست اندازی پولیس نہیں تھا، لیکن معاملہ چونکہ پراسرار اور دلچسپ تھا اس لیے میں منشی کی مدد کرنے پر تیار ہو گیا۔ میں نے کہا، منشی صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی بیوی خالی ہاتھ گھر سے گئی ہے یا کچھ سامان وغیرہ بھی ساتھ لے گئی ہے؟ اس نے کہا، آپ کی بات سے یاد آیا کہ وہ اپنے زیور کے علاوہ میری پہلی بیوی کا زیور بھی نکال کر لے گئی ہے۔ میں نے کہا، منشی صاحب آپ بھی بھولے بادشاہ ہیں، سب کچھ بتا دیا، اصل بات نہیں بتائی۔ یہ چوری کا کیس ہے، اس میں ہم ہاتھ ڈال سکتے ہیں۔ آپ اپنی بیوی اور اس کے آشنا کے خلاف چوری کی رپٹ درج کرائیں، بلکہ ان دھمکیوں کا ذکر بھی کریں جو وہ جن زادی آپ کو وقتاً فوقتاً دیتی رہتی تھی۔ منشی کچھ دیر سوچنے کے بعد بولا، ملک صاحب میں معاملہ زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا، کوئی ایسا راستہ نکالیں جس سے بغیر گڑبڑ کے مسئلہ حل ہو جائے۔ ساری بات یہ ہے کہ زرینہ نے ابھی تک مجھے اپنا شوہر تسلیم نہیں کیا، میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے اپنا شوہر تسلیم کر لے اور امن چین سے میرے گھر میں رہے۔ میں نے کہا، یہ معاملہ بہت گہرا معلوم ہوتا ہے، اگر زرینہ آپ کو اپنا شوہر تسلیم نہیں کر سکتی تھی تو پھر اس نے آپ سے شادی کیوں کی؟ یا آپ جن زادی والی بات صحیح سمجھتے ہیں؟ منشی نے کہا، کچھ ایسا ہی ہے۔ میں نے ایک عامل بزرگ سے اس سلسلے میں مشورہ کیا تھا، اس کا کہنا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، جن انسان کے جسم پر قبضہ کر سکتے ہیں۔ عامل بزرگ نے مجھے طلاق دینے سے منع کیا ہے، کیونکہ اگر میں نے طلاق دے دی تو زریں کو رہائی مل جائے گی اور میرے پاس زرینہ کا مردہ جسم رہ جائے گا۔ جب تک وہ میری بیوی ہے تب تک اسے جناتی خصوصیات حاصل نہیں ہو سکتی۔ میں نے کہا، اگر یہ بات صحیح ثابت ہوئی
तो ये मेरी पेशा वराना ज़िंदगी का अजीब व गरीब वाक़या होगा। और आप फिक्र ना करें, मामला लंबा नहीं होगा। पहले तो ये बताएं कि जरीना इस वक्त है कहाँ, अपनी माँ के घर में है या कहीं और है, और ये भी बताएं कि उसका आशना कौन है। मुंशी ने कहा, वो अपनी माँ के पास नहीं गई, वहाँ से मैंने पता कर लिया है। इरशाद बीबी भी उसके जाने पर खुश नहीं है। आशना के बारे में भी मुझे सही इल्म नहीं है। जिस नौजवान को मैंने दरगाह पर देखा था वो गालिबन जरीना के चचा का बेटा है। मैंने कहा, गालिबन क्या मतलब? उसने कहा, मैंने इरशाद बीबी को उसका हुलिया बताया था। उसने कहा था कि ये हुलिया उसके जेठ के बेटे शीदे का लगता है। शीदा मामूली पढ़ा लिखा और आवारा नौजवान है। जरीना शादी से पहले भी एक दफ़ा उसके साथ भाग गई थी। उस वक्त उसे फिल्मों में काम करने का शौक़ चढ़ा हुआ था और शीदे ने कहा था कि वो उसे फिल्मों में काम दिला सकता है। जिस दिन से जरीना गायब हुई है उस दिन से शीदा भी घर में नहीं आया। मैंने हेड क्लर्क को बुलाकर चोरी, खयानत और तखवीफ़ मुजरिमाना वगैरह के तहत मुकदमा दर्ज करा दिया। ये कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मैंने मुंशी से कहा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई। जो कुछ आपने मुझे बताया है उससे ये अंदाज़ा होता है कि जरीना आपकी छत के नीचे रंग रलियाँ मनाती रही है। ऐसी औरत को कोई भी गैरतमंद शख्स घर में रखना पसंद नहीं करता। आप क्यों उसके पीछे पड़े हुए हैं? उसने कहा, मलिक साहब, अगर तोता हाथ से उड़ जाए तो आदमी ये नहीं कह सकता कि उसने तोते को आज़ाद कर दिया है। मुंशी ने कुछ सोचने के बाद कहा, यह बात उस वक्त कही जा सकती है जब आदमी अपनी मर्जी से तोते को हाथ से छोड़ दे। दूसरी बात यह है कि जो काम यानी तलाक इंसान के इख्तियार में हो उसमें जल्दी नहीं करना चाहिए। और तीसरी बात वजीफ़ा ज़ौजियत से मुतल्लिक है। वैसे तो मैं बुद्धू सा आदमी हूँ, लेकिन मैं इतना बड़ा धोखा बर्दाश्त नहीं कर सकता। चौथी बात जिन और इंसान वाली है। मैं ये देखना चाहता हूँ कि जरीना असल में है कौन। क्या वो वाकई जिनज़ादी है या इंसान की बच्ची? उसके दलाइल खासे माकूल थे। बज़ाहिर ये मालूम होता था कि वो जरीना को कुछ अरसा घर में रख कर या दूसरे लफ्ज़ों में उसके पर काट कर उसे आज़ाद करना चाहता था। 3-4 रोज़ तक बाज़ हंगामी कामों की वजह से मैं मुंशी निज़ामुद्दीन के केस में कोई कार्रवाई नहीं कर सका। चौथे या 5वें रोज़ आधी रात के वक्त मुझे एक वारदात की इतला मिली। इतला लाने वाला एक हवलदार था। मैं बहुत थका हुआ था और गहरी नींद सो रहा था। मैं हवलदार से ये कहना चाहता था कि वह जाए वारदात पर ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करे और 2 आदमियों की वहाँ ड्यूटी लगा दे। मैं सुबह वकूआ का मुआयना करूँगा। लेकिन जब उसने मुंशी निज़ामुद्दीन का नाम लिया तो मेरी नींद गायब हो गई। मैंने हवलदार से चंद सरसरी बातें पूछी और जल्दी से तैयार होकर मुंशी निज़ामुद्दीन की हवेली पहुँच गया। वहाँ 1.5-2 दर्जन अफराद जमा थे और हवेली के पिछले हिस्से में एक लाश चादर से ढकी हुई रखी थी। एक ख़ास बात मैंने ये महसूस की थी कि उस हिस्से में मिट्टी के तेल की बू फैली हुई थी। एक तरफ कुछ औरतें और बच्चे परेशान खड़े थे। मुंशी निज़ामुद्दीन लोगों के दरमियान से निकलकर मेरे पास आया और बड़े दुख से बोला, आज मौला ने मेरी जान बचा ली, वरना बंदे ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। मैंने पूछा, ये लाश किसकी है? उसने जवाब दिया, मेरे चौकीदार अल्लाह बख्श की। इसने हमें बचाने की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी। मैंने पूछा, ये हुआ कैसे? क्या कोई चोर घुसाया था? वो बोला, ये रशीदे और जरीना की कार्रवाई मालूम होती है। अल्लाह बख्श ने दम तोड़ने से पहले मुझे बताया कि कुछ देर पहले इसने खटके की आवाज़ सुनी। उस वक्त वो गेट के पास बैठा हुआ था। वो पता करने के लिए इस तरफ आया तो उसे मिट्टी के तेल की बू भी आई। वो समझ गया कि कोई गड़बड़ है। उसने आवाज़ लगाई और आगे बढ़ा तो अचानक इसकी नज़र एक शख्स पर पड़ी। उसके हाथ में एक डिब्बा था जिसमें मिट्टी का तेल भरा हुआ था। चौकीदार ने शोर मचाते हुए उसे पकड़ लिया। उस शख्स ने खंजर निकालकर चौकीदार पर वार करने शुरू कर दिए। शोर सुनकर मैं बाहर निकला तो चौकीदार ज़मीन पर पड़ा आखिरी सांस ले रहा था। मैंने इसे अपने तौर पर तिबी इमदाद देने की कोशिश की मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसने आखिरी सांसों के दौरान अटक अटक कर यह वाक़या बताया। ये कार्रवाई मुझे शीदे की मालूम होती है और इसके पीछे जरीना का हाथ है। अगर चौकीदार हिम्मत से काम ना लेता तो हम जल कर राख हो जाते। आज मेरा बेटा, उसकी बीवी और 2 बच्चे भी यहाँ आए हुए हैं। वो शख्स मिट्टी का तेल छिड़कने के साथ साथ दरवाज़ों को बाहर से कुंडी भी लगाता जा रहा था। वह हम सबको जिंदा जलाना चाहता था। ज़ाब्ते की कार्रवाई के दौरान मैंने बारीकी से आसपास का जायजा लिया। मुदाखलतकार दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ था और अपनी कार्रवाई शुरू करने से पहले उसने पिछला दरवाज़ा खोल दिया था ताकि हंगामी फरार की सूरत में कोई दिक्कत पेश न आए। मुंशी का यह बयान सही था कि चौकीदार और कातिल में हाथापाई हुई थी। जिस जगह पर दोनों में हाथापाई हुई थी वहां पर चंद चीज़ें पड़ी हुई पाई गईं। उनमें एक रुमाल, 2 चाबियां, एक पेन और एक रेलवे का टिकट शामिल था। ये चीज़ें कशमकश के दौरान कातिल की जेब से गिरी थी। एक मोबिल ऑयल का डिब्बा जो मिट्टी के तेल से आधा भरा हुआ था करीब ही पड़ा था। वाज़े तौर पर कातिल बहुत बदहवासी में वहां से भागा था। उसे अपनी चीज़ों के गिरने का पता नहीं चला था, वरना वो कभी उन चीज़ों को छोड़ कर न जाता।
ان چیزوں کی وجہ سے اس کی شناخت بہت آسان تھی۔ ضابطے کی کارروائی کرنے کے بعد میں نے چند آدمیوں کو قاتل کی تلاش میں روانہ کر دیا۔ آدھی رات کے وقت بسیں نہیں چلتی تھیں۔ ایک پیسنجر ٹرین غالباً صبح کے 4 بجے لاہور جاتی تھی۔ ایک آدمی کو میں نے ریلوے اسٹیشن پر بھیج دیا۔ مجھے یقین تھا کہ قاتل صبح والی ٹرین پر سوار ہونے کی کوشش کرے گا، لیکن صبح سارے آدمی خالی واپس آ گئے۔ قاتل کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ وہ نہ تو بسوں کے اڈے پر نظر آیا تھا اور نہ ریلوے اسٹیشن پر۔ یا تو وہ قصبے ہی میں کہیں چھپا ہوا تھا یا راتوں رات پیدل سفر کرتا ہوا دور نکل گیا تھا۔ میں نے ایس پی علاقہ کو واردات کی اطلاع بھجوا دی اور دن کے 11 بجے ایک چھاپا مار پارٹی ہمراہ لے کر لاہور پہنچ گیا۔ میرے پاس زرینہ کی ماں ارشاد بی بی اور رشیدے کے گھر کا پتہ موجود تھا۔ لاہور پہنچ کر میں نے پولیس ہیڈ آفس سے 2 لیڈی کانسٹیبلوں کا انتظام بھی کر لیا، کیونکہ اب زرینہ کی گرفتاری بھی لازمی ہو گئی تھی۔ سب سے پہلے ہم شیدے کے گھر پہنچے۔ اس کے باپ کا نام غالباً خواجہ بشیر احمد تھا۔ وہ ایک امن پسند شخص تھا اور گھر کے قریب ہی اس کی دکان تھی۔ گھر کا دروازہ ایک بوڑھی عورت نے کھولا۔ ہمیں دیکھ کر اس کے چہرے پر فکرمندی نظر آنے لگی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ شیدے کی ماں تھی۔ میں نے کہا، ہم شیدے سے ملنے آئے ہیں، اس کو باہر بھیج دیں۔ عورت نے جواب دیا، وہ تو گھر میں نہیں ہے۔ میں نے کہا، ہم گھر کی تلاشی لینا چاہتے ہیں، اندر اگر پردہ دار عورتیں ہیں تو انہیں ایک طرف کر دیں۔ عورت قسمیں کھا کر شیدے کی عدم موجودگی کا یقین دلانے کی کوشش کرنے لگی۔ ایسے موقع پر وقت ضائع کرنا نقصان دہ ثابت ہوا کرتا ہے۔ ملزم اگر گھر کے اندر موجود ہو تو وہ دوسرے دروازے سے فرار کا راستہ اختیار کر لیتا ہے۔ لیڈی کانسٹیبلوں کو میں نے پہلے سے یہ بات سمجھا رکھی تھی۔ وہ عورت کو ایک طرف ہٹا کر اندر داخل ہو گئی۔ شیدہ اندر ہی تھا اور چادر تان کر سو رہا تھا۔ لیڈی کانسٹیبل نے اس کے منہ سے چادر ہٹائی اور ہمیں آواز دی۔ میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ تیزی سے اندر گھسا۔ شیدے نے چادر ایک طرف پھینکی، لیڈی کانسٹیبل کو دھکا دیا اور ننگے پیر سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ وہ لاہور کا گنجان آباد علاقہ تھا اور مکانوں کی چھتیں دور تک آپس میں ملی ہوئی تھی۔ وہ بالکل فلمی سین لگ رہا تھا۔ میں نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا اور ہم بھی نیم تاریک سیڑھیوں میں گھس گئے۔ لیکن اس سین میں فرق یہ تھا کہ شیدہ ہیرو نہیں تھا اور ہم مار کھانے کے لیے اس کے پیچھے نہیں دوڑ رہے تھے۔ گھر میں عورتوں اور بچوں نے چیخو پکار شروع کر دی تھی اور گلی میں لوگ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے تھے۔ چھت پر پہنچ کر میں نے 2 ہوائی فائر کیے اور شیدے کو رکنے کا حکم دیا، مگر وہ ایک چھت سے دوسری چھت پر پھلانگتا جا رہا تھا۔ کوئی چھت اونچی تھی اور کوئی نیچی۔ 4تھی یا 5ویں چھت پر پہنچ کر اس نے سیڑھیوں میں گھسنے کی کوشش کی۔ غالباً وہ اندر گھس کر سیڑھیوں کے دروازے کو کنڈی لگانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اگر وہ اس مقصد میں کامیاب ہو جاتا تو ہماری ساری بھاگ دوڑ بیکار جاتی۔ لیکن جیسے ہی وہ سیڑھیوں کے دروازے کی طرف بڑھا، اندر سے 2 آدمی باہر آئے۔ شیدہ ان سے ٹکرا گیا اور دونوں کو دھکا دے کر راستہ بنانے کی کوشش کی۔ میں نے آواز لگائی، اس کو جانے نہ دینا، یہ قاتل ہے، اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو۔ میری آواز سن کر دونوں آدمیوں نے شیدے کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ تاہم مجھے تعجب اس بات پر ہوا کہ شیدے نے کوئی مزاحمت نہیں کی اور دونوں کی گرفت میں ڈھیلا پڑ گیا۔ شاید مزاحمت کرنے کی ہمت باقی نہیں رہی تھی، لیکن اس کے رکنے کی اصل وجہ کچھ اور تھی، جس کا مجھے بعد میں پتہ چلا۔ میں نے اسے 2-4 ہاتھ جمائے، ہتھ کڑی لگائی اور اسی مکان کی سیڑھیوں سے نکل کر گلی میں پہنچ گیا۔ گلی میں کافی لوگ اکٹھے ہو چکے تھے۔ ان میں شیدے کا باپ خواجہ بشیر احمد بھی تھا۔ اس نے آتے ہی شیدے کو 2 تھپڑ مارے اور روحانسی آواز میں بولا، اوئے خبیثہ، دیکھ لیا اپنا انجام، پورے محلے میں ماں باپ کی عزت نیلام کر دی۔ میری نصیحتیں سن کر تیرا بوتھا ٹیڑھا ہو جاتا تھا، آج دیکھ لے اپنا حشر۔ شیدے نے کہا، ابا جی میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے کوئی جرم نہیں کیا، میری ضمانت کا کوئی انتظام کریں، میں بالکل بے گناہ ہوں۔ بوڑھا باپ میری طرف مڑا اور عاجزی سے بولا، جناب اس نے کیا جرم کیا ہے؟ میں نے کہا، جرم میں بعد میں بتاؤں گا، پہلے آپ یہ بتائیں کہ یہ کل رات کو کہاں تھا؟ بوڑھے نے کہا، مجھے کچھ پتہ نہیں ہے جی، یہ میرے کہنے سننے میں نہیں ہے، میری کوئی بات نہیں مانتا۔ 9-10 دن کے بعد گھر آیا ہے، اس کے دوستوں نے بتایا ہے کہ یہ جھنگ گیا ہوا تھا، آج صبح گھر پہنچا ہے اور آتے ہی بستر پر ڈھیر ہو گیا۔ میں نے کہا، ہم بھی جھنگ سے ہی آئے ہیں، وہاں اس نے ایک آدمی کو قتل کر دیا ہے۔ شیدے نے کہا، یہ غلط ہے جی، یہ غلط ہے جی، میں نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ بوڑھا بشیر احمد دل پر ہاتھ رکھتے بولا، اسی بات کی کسر رہ گئی تھی پتر، اسی بات کی کسر رہ گئی تھی، خدا تیرے حال پر رحم کرے، خدا تیرے حال پر رحم کرے، تو نے اس بڑھاپے میں ہمیں بڑا دکھ دیا ہے۔ شیدے کی ماں بھی گلی میں پہنچ گئی۔ میں نے اس سے اور خواجہ بشیر احمد سے مخاطب ہو کر کہا، آپ کے بیٹے نے ارشاد بی بی کی بیٹی زرینہ کو کہیں چھپا رکھا ہے، اگر آپ کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو بتا دیں، ورنہ ہم تھانے میں پہنچ کر اسے سب کچھ پوچھ لیں گے۔ دونوں نے اس بات پر حیرت اور لاعلمی کا اظہار کیا۔ خواجہ بشیر احمد نے کہا، ارشاد بی بی میری بھاوج ضرور ہے،
مگر بھائی کی وفات کے بعد اس نے ہم سے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا۔ شیدے کی ماں نے کہا، ارشاد بی بی نے زرینہ کی شادی ایک بوڑھے سے کر دی تھی۔ اس کے بعد ہم نے اس کی شکل نہیں دیکھی، نہ ہمیں زرینہ کا کچھ پتا ہے۔ ہم نے خواجہ بشیر احمد کے گھر کی اچھی طرح تلاشی لی، مگر نہ تو آلہ قتل برآمد ہوا اور نہ ہی خون آلود کپڑے۔ ہم شیدے کو مقامی تھانے میں لے گئے اور وہاں ضابطے کی کارروائی مکمل کرنے کے بعد اس سے پوچھ گچھ شروع کی۔ تھوڑی دیر کے اندر اس نے زرینہ کا پتہ بتا دیا۔ وہ پرانی انارکلی کے ایک مکان میں رہ رہی تھی۔ یہ مکان شیدے نے اسے کرائے پر لے کر دیا تھا۔ میرے ایک سوال کے جواب میں شیدے نے کہا کہ وہ بھی زرینہ کے ساتھ رہ رہا تھا۔ زرینہ نے اس سے کہا تھا کہ بوڑھا منشی نظام دین اس پر ظلم کرتا تھا، اس لیے وہ گھر سے بھاگ آئی تھی۔ میں نے پوچھا، آج تم اس کے پاس کیوں نہیں گئے؟ اس نے جواب دیا، میں بس اتر کر ادھر ہی گیا تھا، مگر وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ میں نے اسے ساتھ لیا اور مذکورہ مکان پر پہنچ گیا۔ وہاں واقعی تالا لگا ہوا تھا۔ وہاں سے ہم ارشاد بی بی کے گھر پہنچے۔ زرینہ وہیں پر تھی اور کہیں جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ کمرے میں ایک سوٹ کیس کھلا ہوا رکھا تھا اور اس کے ارد گرد کپڑے وغیرہ پھیلے ہوئے تھے۔ ہمیں دیکھ کر زرینہ نے تیوری چڑھائی اور جلدی جلدی سامان سمیٹنے کی کوشش کرنے لگی۔ اس کی بہن اور ماں پریشان نظر آنے لگیں۔ زرینہ متناسب جسم کی حسین اور خودسر لڑکی معلوم ہوتی تھی۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، نہ کسی کی عزت کا خیال کرتے ہیں اور نہ پردے کا۔ وردی پہن لی اور جس کے گھر میں جی چاہا گھس گئے۔ جس کمرے میں میں داخل ہوا تھا وہ ڈرائنگ روم تھا اور میرے ساتھ صرف لیڈی کانسٹیبل اندر داخل ہوئی تھی۔ باقی ساتھیوں کو میں نے باہر ہی روک دیا تھا اور حقیقت یہ تھی کہ ہم ارشاد بی بی کی اجازت سے اندر گئے تھے۔ میں نے زرینہ سے پوچھا، تم منشی نظام دین کی بیوی زرینہ بی بی ہو؟ اس نے جواب دیا، ہاں، زرینہ میرا ہی نام ہے، آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں نے ارشاد بی بی سے پوچھا، آپ کی بیٹی کب یہاں آئی ہے؟ آج صبح، ارشاد بی بی نے کہنا شروع کیا، مگر زرینہ نے فوراً اس کی بات کاٹی۔ اس نے کہا، میں 10 دن سے یہاں رہ رہی ہوں۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، بی بی، پولیس کے سامنے اتنا بڑا جھوٹ نہیں چل سکتا۔ تمہارا خاوند یہاں سے پتہ کر کے جا چکا ہے، تم اس گھر میں نہیں تھی اور تمہاری ماں کو بھی تمہارے ٹھکانے کا علم نہیں تھا۔ اس نے کہا، تو پھر کیا ہوا؟ میں کوئی دودھ پیتی بچی تو نہیں ہوں، اپنے معاملات کی خود ذمہ دار ہوں۔ میں نے کہا، میرا بھی یہی خیال ہے، تم کافی ذمہ دار نظر آتی ہو۔ ہم تمہارے پرانی انارکلی والے مکان سے ہو کر آ رہے ہیں، آج وہاں تالا لگا ہوا ہے۔ اس نے کہا، میں پرانی انارکلی والے کسی مکان کو نہیں جانتی۔ باتوں کے دوران اس نے چابیوں کا ایک گچھا پرس میں رکھا تھا اور وہ پرس ابھی صوفے پر ہی پڑا ہوا تھا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر پرس اٹھایا اور اندر سے چابیوں کا گچھا نکال لیا۔ یہ دیکھ کر وہ بے اختیار مجھ پر جھپٹی اور چابیاں چھیننے کی کوشش کی، لیکن لیڈی کانسٹیبل نے اسے پکڑ کر ایک طرف کر دیا۔ میں نے کہا، مجھے امید ہے کہ ان چابیوں میں پرانی انارکلی والے مکان کی چابیاں بھی ہوں گی۔ اس نے کہا، تو پھر کیا ہوا؟ اس کے چہرے پر کوئی گھبراہٹ نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے کہا، زرینہ بی بی، ہم تمہیں گرفتار کرنے آئے ہیں۔ تم پر چوری اور قتل میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ تمہارے ساتھی شیدے بدماش کو ہم نے پہلے ہی گرفتار کر لیا ہے۔ اس نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا، تھانے دار صاحب، ذرا سوچ سمجھ کر مجھ پر ہاتھ ڈالنا۔ اس کی آنکھیں غصے سے چمکنے لگیں اور میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کیا وہ واقعی جن زادی تھی۔ اس نے گویا میرے خدشے کی تصدیق کر دی۔ اس نے کہا، میں وہ نہیں ہوں جو آپ سمجھ رہے ہیں، میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں۔ ارشاد بی بی نے پوچھا، تھانے دار صاحب، بات کیا ہے؟ میری بیٹی نے کیا جرم کیا ہے؟ میں نے کہا، اس کا پہلا جرم یہ ہے کہ یہ اپنے خاوند کے گھر سے زیور چوری کر کے بھاگی ہے۔ میں نے اس کے سوٹ کیس سے زیور نکال کر الگ رکھنا شروع کر دیے۔ اس میں منشی نظام دین کی پہلی بیوی کا زیور بھی شامل ہے اور یہ زیور اس نے چوری کیا ہے۔ اس کا دوسرا جرم یہ ہے کہ اس نے شیدے کی مدد سے اپنے خاوند اور اس کے بچوں کو زندہ جلانے کی کوشش کی ہے۔ شیدہ آدھی رات کے وقت حویلی کے ارد گرد مٹی کا تیل چھڑک رہا تھا کہ چوکیدار کو پتہ چل گیا۔ اس نے شیدے کو پکڑنے کی کوشش کی تو شیدے نے اسے قتل کر دیا۔ زرینہ نے کہا، میں نے کسی کو زندہ جلانے کی سازش نہیں کی۔ اگر شیدے نے یہ حرکت کی ہے تو وہ خود اس کا ذمہ دار ہوگا۔ میں نے کہا، یہ فیصلہ عدالت کرے گی، تم ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ احتجاج کرنے لگی۔ میں نے ارشاد بی بی کے گھر کی تلاشی لی، مگر زیور کے علاوہ کوئی قابل اعتراض چیز برآمد نہیں ہوئی۔ ارشاد بی بی اپنے 3 رشتہ داروں کو بلا لائی، جن میں سے ایک کا نام محمد سرور تھا۔ اس کا ذکر میں نظام دین کی زبان بھی سن چکا تھا۔ میں نے ارشاد بی بی سے کہا، آپ تانگا منگوا لیں اور اپنے رشتہ داروں کے ہمراہ ہمارے پیچھے آئیں۔ اگر آپ کی بیٹی کی ان چابیوں سے پرانی انارکلی والے مکان کا تالا کھل گیا تو آپ کو بھی سچ اور جھوٹ کا پتہ چل جائے گا۔ میں نے اس کے مرد رشتہ داروں کو وہ چابیاں دکھائیں اور انہیں ایک رومال میں باندھ کر محمد سرور کے سپرد کر دیا تاکہ کسی کو یہ شک نہ ہو کہ میں نے کوئی چابی تبدیل کر دی تھی۔ پرانی انارکلی والا مکان ان چابیوں سے کھل گیا۔ مالک مکان قریب ہی رہتا تھا۔ اس نے اس بات کی تصدیق کی کہ گزشتہ 10 روز سے
زرینہ وہاں رہ رہی تھی۔ اس دوران مالک مکان نے 2 آدمیوں کو وہاں آتے جاتے دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک شیدہ تھا جو کثرت سے وہاں آتا جاتا تھا۔ دوسرے اس شخص کو اس نے صرف 2 دفعہ رات کے وقت دیکھا تھا۔ اس نے عمدہ لباس پہن رکھا تھا اور کھاتا پیتا شخص معلوم ہوتا تھا۔ قد میں وہ شیدے سے 2-3 انچ چھوٹا تھا، لیکن مالک مکان اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا، اس لیے وہ اس کی شکل و صورت کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتا تھا۔ میں نے تمام لوگوں کی موجودگی میں مکان کی تلاشی لی اور ایک پرانے سے صندوق سے 2 سیاہ مردانہ جوڑے اور ایک سفید مردانہ جوڑا برآمد ہوا۔ سیاہ جوڑے کسی قدر نئے معلوم ہوتے تھے، مگر سفید جوڑا پرانا تھا اور اس پر خون کے دھبے پڑے ہوئے تھے۔ اس کے اندر ایک خون آلود خنجر بھی لپٹا ہوا تھا۔ شیدہ جو ہتھکڑی پہنے وہاں موجود تھا، خون آلود خنجر کو دیکھ کر خوفزدہ نظر آنے لگا۔ میں نے پوچھا، شیدہ یہ کپڑے تمہارے ہیں؟ اس نے تھوک نکلا، جی کپڑے تو میرے ہی ہیں، لیکن میں اس خنجر اور خون کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ میں سچ کہتا ہوں، میں نے کسی کو قتل نہیں کیا۔ میں نے کہا، اب جھوٹ بولنے سے بات نہیں بنے گی بچوں، تم وقوع پر اپنی کچھ نشانیاں چھوڑ آئے تھے، یہ دیکھو۔ میں نے اسے رومال، چابیاں، پین اور ریلوے ٹکٹ دکھایا۔ چوکیدار سے ہاتھا پائی کے دوران تمہاری یہ چیزیں وہاں گر گئی تھیں۔ وہ قسمیں کھانے لگا کہ وہ چیزیں اس کی نہیں تھیں، بلکہ اس نے رونا شروع کر دیا اور میرے پیر پکڑ لیے۔ تھانے دار صاحب، میں بڑا لفنگا آدمی ہوں، میں نے اپنے ماں باپ کو بھی بڑے دکھ دیے ہیں، مگر میں نے کبھی کسی انسان کو قتل نہیں کیا۔ وہ کہہ رہا تھا، یہ کپڑے ضرور میرے ہیں، لیکن یہ خنجر میرا نہیں ہے، یہ پین اور رومال بھی میرا نہیں ہے، نہ یہ چابیاں میری ہیں۔ اگر میں جھوٹ بولوں تو مجھ پر بجلی گر پڑے، مجھے تعاون ہو جائے۔ میں نے دیکھا کہ زرینہ فکر مندی سے ان چیزوں کی طرف دیکھ رہی تھی، اور سچی بات تو یہ تھی کہ مجھے پہلی مرتبہ اس کے چہرے پر فکر مندی نظر آئی تھی۔ اس وقت شام کے 5 بج رہے تھے اور میں خاصی تھکن محسوس کر رہا تھا، لیکن کام مکمل کرنا بھی ضروری تھا۔ میں نے گواہوں کی موجودگی میں مشیر نامہ تیار کیا، گواہوں کے بیانات قلم بند کیے اور دونوں ملزموں کے ہمراہ مقامی تھانے میں چلا گیا۔ وہاں میں نے اپنے آدمیوں کے ہمراہ کھانا کھایا اور آرام کرنے سے پہلے وہاں کے تھانے دار سے کہا، میں ایک چھوٹے سے معاملے کی تصدیق کروانا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا، ہو جائے گی تصدیق، معاملہ کیا ہے؟ میں نے وقوع سے برآمد ہونے والی چابیاں اور پین اس کی میز پر رکھتے ہوئے کہا، یہ 2 چیزیں ہمیں وقوع سے ملی ہیں اور غالباً قاتل کی جیب سے گری تھیں۔ آپ کسی سمجھدار آدمی کو شیدے کے گھر بھیج کر ان چابیوں کو چیک کروائیں۔ اگر یہ چابیاں ان کے گھر کے کسی تالے کو لگ گئیں تو پھر یہی شخص اصل مجرم ہے۔ اس کے علاوہ شیدے کے قریبی دوستوں سے اس کے پین کے بارے میں پتہ کروائیں۔ اس نے کہا، شیدہ ان چیزوں کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ میں نے کہا، وہ ان کی ملکیت سے انکاری ہے۔ اس نے کہا، میں ابھی شیدے کے گھر آدمی بھجوا دیتا ہوں، اور دونوں چیزیں اپنی تحویل میں لے لیں۔ میں نے تقریباً 2 گھنٹے آرام کیا، اس کے بعد شیدے کو حوالات سے بلوا لیا۔ آرام کرنے سے میں خود کو خاصا تازہ دم محسوس کر رہا تھا اور دماغ بھی ٹھیک کام کر رہا تھا۔ جو آدمی شیدے کے گھر گیا تھا وہ واپس آ گیا تھا اور اس کی رپورٹ کچھ خوش کن نہیں تھی۔ وہ چابیاں شیدے کے گھر کے کسی تالے کی نہیں تھی۔ میں نے ان چابیوں کو اس چابی سے ملا کر دیکھا جس سے پرانی انارکلی والے مکان کا تالا کھلا تھا، ان میں کوئی مطابقت نہیں تھی۔ میں سوچنے لگا کہ شیدہ صبح لاہور پہنچا تھا اور پرانی انارکلی والے مکان پر تالا دے کر اپنے گھر چلا گیا تھا۔ ایسی صورت میں یہ سوال پیدا ہوتا تھا کہ اس نے خون آلود کپڑے اندر کیسے رکھے تھے۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ اسے خون آلود خنجر وہاں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ اس خنجر کو راستے میں کہیں پھینک سکتا تھا، کم از کم اسے دھو کر صاف کر سکتا تھا اور کسی محفوظ جگہ پر چھپا سکتا تھا۔ اسے خون آلود حالت میں اپنے ہی کپڑوں میں لپیٹ کر رکھنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ اپنے قاتل ہونے کا اعلان کر رہا تھا، یا کوئی اور شخص اسے قاتل ثابت کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اس سے کہا، شیدے، اگر جان کی خیر چاہتے ہو تو سچ بولنا شروع کر دو، ورنہ سارے ثبوت تمہارے خلاف جا رہے ہیں۔ پھانسی کا پھندا تمہاری گردن کے قریب پہنچتا جا رہا ہے۔ زرینہ سے تمہارا کیا تعلق ہے اور تم جھنگ کیوں گئے تھے؟ اس نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ تقریباً 2 مہینے پہلے جب زرینہ لاہور آئی تھی تو چوری چھپے اس سے ملی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ منشی نظام دین اس پر بہت ظلم کرتا ہے اور وہ اس سے جان چھڑانا چاہتی ہے۔ شیدے نے اس سے مدد کا وعدہ کیا اور منشی کی حویلی میں چوری چھپے اس سے ملاقات بھی کی۔ زرینہ نے اس سے درگاہ پر ملاقات کا وعدہ کیا، مگر یہ وعدہ وہ پورا نہ کر سکی۔ بعد میں وہ صرف ایک دفعہ زرینہ سے حویلی میں ملا۔ یہ ملاقات رات کے وقت پچھلے دروازے کے پاس ہوئی تھی۔ اس وقت منشی گھر میں نہیں تھا۔ زرینہ نے اسے کچھ رقم دی اور لاہور میں کرائے کے مکان کا انتظام کرنے کے لیے کہا، کیونکہ وہ منشی کے گھر سے فرار کا منصوبہ بنا رہی تھی۔ شیدے نے مکان کا انتظام کرنے کے بعد خفیہ طریقے سے زرینہ کو اطلاع بھجوا دی۔ زرینہ نے اسے خط کے ذریعے لاہور آنے کی اطلاع دی۔ یہ بھی لکھا کہ وہ کس تاریخ کو اور کون سی ٹرین سے لاہور پہنچ رہی تھی۔ شیدہ مقررہ وقت پر ریلوے اسٹیشن پہنچ گیا۔ وہاں سے دونوں سیدھے پرانی انارکلی والے مکان میں پہنچے۔
गुज़श्ता रोज जरीना ने शीदे को एक तावीज़ दिया और कहा, यह तावीज़ रात के 12 बजे मुंशी की हवेली के पिछले दरवाजे के नीचे दबाना है। इसी वक्त बस के जरिए चले जाओ और कल सुबह पहली बस से वापस आ जाना। रात किसी छोटे मोटे होटल में गुजार लेना। उसने उसे सफ़र खर्च के लिए 100 रुपये दिए, जो उस जमाने में बहुत बड़ी रकम थी। 2 तरफा किराए के लिए 10-15 रुपये बहुत थे। शीदा तावीज़ और रकम लेकर उसी वक्त रवाना हो गया। वहां पहुंचकर उसे मालूम हुआ कि 11:15 बजे एक ट्रेन लायलपुर जाती थी। वहां से लाहौर जाने वाली ट्रेन मिल सकती थी। बस उसने 11 बजे मुंशी के दरवाजे के नीचे तावीज़ दबाया और 11:15 बजे की ट्रेन से वापस लायलपुर के लिए रवाना हो गया। मैंने उस पर बहुत जिरा की। ट्रेन और सफ़र के बारे में कई सवालात किए, मगर किसी जगह पर झोल महसूस नहीं हुआ। लिहाजा मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि उसे कुर्बानी का बकरा बनाया गया था और असल मुजरिम कोई और था, जिसने उसके कपड़े पहनकर वारदात की थी। मैंने शीदे को बाहर भेज दिया और जरीना को अंदर बुलवा लिया। उसकी माँ भी थाने में मौजूद थी, वो भी अंदर आ गई। मैंने कहा, इरशाद बीबी, आप इस लड़की के लिए परेशान ना हो, ये आपकी बेटी जरीना नहीं है। जी? इरशाद बीबी ने हैरानी से कहा, ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने कहा, यह जरीना नहीं, बला है, बला। इसका नाम जरी है, बेशक इससे पूछ लें। इरशाद बीबी ने आंखें फैलाकर जरीना की तरफ देखा, फिर पूछा, जरीना, ये थानेदार साहब क्या कह रहे हैं? जरीना ने आंखें घुमाई और बोली, ये ठीक कह रहे हैं, मैं जरी हूँ, जरीना मर चुकी है। इरशाद बीबी हैरत से आंखें झपकाने लगी। मैंने उसे बाहर भेज दिया और जरीना से कहा, जिनजादी, सच सच सारी कहानी सुना दो। वो दूसरा शख्स कौन है जो पुरानी अनारकली वाले मकान में तुमसे मिलने आता था, और मुंशी की हवेली को आग लगाने की कोशिश किसने की थी? उसने जवाब दिया, जो कुछ किया है शीद ने किया है। यही मेरे खाविंद की हवेली को आग लगाने गया था, मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं जानती। मैंने कहा, शीदे ने सब कुछ सच सच बता दिया है। तुमने उसे रात के 12 बजे मुंशी के दरवाजे में तावीज़ दबाने के लिए कहा था, लेकिन उसने तुम्हारे हुक्म के बरखिलाफ 11 बजे तावीज़ दबाया और 11:15 बजे की ट्रेन से लायलपुर चला गया, जबकि चौकीदार का कत्ल 12 बजे के बाद हुआ। मैंने इस बारे में पूरी तसल्ली कर ली है। उसके पास ट्रेन के टिकट भी मौजूद हैं। ये बात मैंने अपनी तरफ से लगाई। अगर तुम सच नहीं बोलोगी तो खुद फंस जाओगी। फंदा बिल्कुल तैयार है। अगर तुम्हें सजाए मौत ना हुई तो उम्र कैद ज़रूर हो जाएगी। और ये बात अभी सुन लो, अगर हमने FIR में तुम्हारा नाम बड़े मुजरिम की हैसियत से लिख दिया तो फिर तुम्हारा बचना मुश्किल है। फिर कोई जिन ज़्यादा तुम्हारी मदद करने नहीं आएगा और रिपोर्ट आज ही लिखी जाएगी। वो सोच में पड़ गई। मैंने कहा, तुमने मुंशी की हवेली को भस्म करने की धमकी दी थी और कई दफ़ा उससे तलाक का मुतालबा भी किया था। ये बातें तुम्हारे खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल होंगी, इसलिए सच बोलने का बेहतरीन मौका यही है। वो खासे मजबूत आसाब की औरत मालूम होती थी। मेरी बातों का उस पर कुछ असर नहीं हो रहा था। लेडी कांस्टेबल ने मुझसे कहा, मलिक साहब आप आराम करें और इसे मेरे सुपुर्द कर दें, सुबह तक ये सब कुछ उगल देगी। मेरे सामने कातिल की जेब से गिरने वाली 3 चीज़ें रखी हुई थी, यानी रुमाल, चाबियां और पेन। मैं बेख्याली में उन चीज़ों की तरफ देख रहा था कि अचानक मेरी नज़र रुमाल के कोने पर लिखे हुए अंग्रेजी हरूफ पर पड़ी। वो रुमाल हाथ का बना हुआ था और एक कोने पर सुर्ख धागे से अंग्रेजी हरूफ JA लिखे हुए थे। अचानक मेरा ख्याल जरीना के पहले शौहर जहांगीर की तरफ चला गया। जहांगीर भी J से शुरू होता था। मैंने जरीना से पूछा, तुम्हारे पहले शौहर का नाम क्या है? वो मुझे रुमाल के कोने को घूरते हुए देख चुकी थी। उसने कहा, यह मेरी पहली शादी है, मैं जिनजादी हूँ, मेरे खाविंद का नाम मुंशी निज़ामुद्दीन है। मैंने इरशाद बीबी को अंदर बुलाकर जरीना के पहले शौहर का पूरा नाम पूछा। उसने जहांगीर अहमद बताया। JA से भी जहांगीर अहमद बनता था। मैंने इरशाद बीबी से जहांगीर का पता पूछकर नोट कर लिया और मकामी थानेदार के पास जाकर कहा, कत्ल का मुहिम्मा तकरीबन हल हो गया है। असल कातिल जरीना का पहला शौहर जहांगीर मालूम होता है। मैंने उसका पता हासिल कर लिया है और मैं उसे पूछगिछ के लिए हिरासत में लेना चाहता हूँ। थानेदार ने कहा, चले मैं भी आपके साथ चलता हूँ, इस वक्त मुझे फुर्सत है। 25 मिनट के बाद हम जहांगीर के घर में दाखिल हुए और सिर्फ 2 मिनट के बाद उन 2 चाबियों के ताले तलाश करने में कामयाब हो गए जो हमें वकूआ से मिली थी। जहांगीर एक खुश शक्ल कारोबारी आदमी था और अपने वालदैन के साथ एक खूबसूरत बंगले में रिहाइश पजीर था। उसके दाहिने हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी और गर्दन पर खराशों के निशान नजर आ रहे थे। वाज़े तौर पर निशान चौकीदार से हाथापाई के दौरान आए थे। उसने हमें चक्कर देने की कोई कोशिश नहीं की, क्योंकि जो सबूत मेरे हाथ में था उससे वो इनकार नहीं कर सकता था। हम उसे गिरफ्तार करके थाने ले आए। उसका बयान बहुत मुख्तसर था। उसने गुस्सा की हालत में जरीना को 3 तलाक़ें दे दी थीं। जब गुस्सा ठंडा हुआ तो दोनों सख्त परेशान हो गए, क्योंकि वो एक दूसरे से वालिहाना मोहब्बत करते थे, लेकिन तलाक गवाहों के सामने दी गई थी और उसे छुपाना मुमकिन नहीं था। यूं भी जहांगीर मजहबी मिजाज रखने वाला आदमी था
اور کوئی غلط راستہ اختیار کرنے پر تیار نہیں تھا، یہاں تک کہ حلالہ یعنی طے شدہ طلاق والی شادی کو بھی گناہ سمجھتا تھا۔ دونوں نے بہت سوچ بچار کے بعد فیصلہ کیا کہ زرینہ کسی بوڑھے سے شادی کر لے اور شادی کے بعد اسے اتنا تنگ کرے کہ وہ طلاق دینے پر مجبور ہو جائے۔ پہلے دونوں نے جن اور جن زادی والا ڈرامہ کیا جو ناکام ہو گیا۔ بعد میں جہانگیر نے منشی کی حویلی کو آگ لگا کر اسے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا اور شیدے کو قربانی کے بکرے کے طور پر منصوبے میں شامل کیا گیا۔ اس کو ہر جگہ آگے رکھا تاکہ وہ قاتل کی حیثیت سے پکڑا جائے۔ واردات کے وقت جہانگیر نے شیدے کے کپڑے پہن رکھے تھے، لیکن چوکیدار نے اپنی جان دے کر نہ صرف ان کا منصوبہ ناکام بنا دیا بلکہ اس کی وجہ سے قاتل تک پہنچنے کا سامان بھی ہو گیا۔ اگر چوکیدار جہانگیر کو پکڑنے کی کوشش نہ کرتا تو اس کی جیب سے چیزیں بھی نہ گرتی اور قتل کا سراغ لگانا مشکل ہو جاتا۔ جہانگیر نے اپنی اقراری بیان میں سارا الزام اپنے اوپر لے لیا اور کہا کہ زرینہ کو اس منصوبے کا کوئی علم نہیں تھا۔ اگلے روز ہم اپنے تھانے میں بیٹھے تھے۔ جہانگیر اور زرینہ ملزموں کی حیثیت سے دیوار کے ساتھ کھڑے تھے کیونکہ زرینہ پر ابھی چوری کا الزام موجود تھا۔ کچھ دیر بعد منشی نظام دین تھانے میں پہنچا اور سلام کرنے کے بعد کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ اپنی بیوی کی طرف دیکھنے سے احتراز کر رہا تھا۔ اسے حوالدار کی زبانی ساری کہانی معلوم ہو چکی تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، ملک صاحب مبارک ہو، آپ نے بہت جلد قاتلوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس کے لہجے میں کچھ افسردگی پائی جاتی تھی۔ واضح طور پر اسے زرینہ کی گرفتاری پر خوشی نہیں ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا کہ زرینہ نے 2 دفعہ کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا مگر کچھ بولے بغیر بند کر لیا۔ ساتھ ہی اس نے کنکیوں سے جہانگیر کی طرف بھی دیکھا تھا۔ غالباً وہ منشی سے کچھ کہنا چاہتی تھی مگر جہانگیر کی موجودگی میں اس کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی۔ میں نے جہانگیر کو حوالات میں بھجوا دیا اور دیگر آدمیوں کو بھی باہر بھیج دیا۔ زرینہ نے منشی نظام دین سے کہا، میں نے آپ کے زیور چوری نہیں کیے تھے، اپنے گھر کی چیز سمجھ کر ساتھ لے گئی تھی۔ آپ نے میرے خلاف یعنی اپنی بیوی کے خلاف چوری کی رپورٹ درج کرا دی۔ منشی نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا، زیورات تو بہت معمولی چیز ہیں، تم نے میرا اور میرے گھر کا سکون چوری کر لیا تھا، پھر مجھ سے طلاق کا مطالبہ کر کے مجھے ذہنی اذیت پہنچائی، پھر مجھے قتل کرنے کی کوشش کی۔ زرینہ نے کہا، میں اس جرم میں شامل نہیں تھی۔ منشی نے کہا، تمہیں طلاق کی ضرورت تھی نا، اب میں طلاق دینے کے لیے تیار ہوں، بولو کیا ارادہ ہے۔ زرینہ آہستہ آہستہ آگے بڑھی اور منشی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے ہولے سے کہا، میں اپنی ساری زیادتیاں تسلیم کرتی ہوں، لیکن میں قتل اور آگ لگانے کے حق میں نہیں تھی۔ میں نے جہانگیر سے کہہ دیا تھا کہ اس کا چانس ختم ہو گیا ہے، اس لیے وہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دے، لیکن وہ غصے سے پاگل ہو گیا اور مجھے حاصل کرنے کے لیے آپ کو ختم کرنے پر تل گیا۔ اس معاملے میں اس کے ساتھ نہیں تھی۔ منشی نظام دین نے گہرا سانس لیا اور مجھ سے مخاطب ہو کر بولا، ملک صاحب میری بیوی کو ضمانت پر رہا کر دیں، میں اس کا ضامن بننے کے لیے تیار ہوں۔ اگرچہ اس کیس میں پولیس کو ضمانت لینے کا اختیار نہیں تھا، لیکن جب مدعی ہی ضامن بن جائے تو الزام کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ میں زرینہ کی طرف دیکھتے ہوئے سوچنے لگا کہ وہ جن زادی بالآخر انسان بن گئی تھی اور اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اس نے منشی نظام دین کو واقعی اپنا شوہر تسلیم کر لیا تھا۔